अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूँ शफात अली। ख़वातीन और हज़रात, आज आपके सामने बड़ी अहम बात रखनी है। वो तमाम लोग जिनको अपोजिशन से कोई उम्मीद थी और अपोजिशन के बारे में कोई एक एक्सपेक्टेशन थी कि ये अपोजिशन इस हुकूमत को टफ़ टाइम दे पाएगी, कल वो तमाम एक्सपेक्टेशंस मलबे का ढेर हो गई। हुआ ये कि कल जैसे आपने देखा जनाब बिलावल भुट्टो साहब और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान मुलाकात हुई। मुलाकात के बाद करीब था कि एक मुश्तरका लॉन्ग मार्च का, एक मुश्तरका धरने का ऐलान हो जाता, लेकिन अचानक बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि शहबाज शरीफ साहब लीड करेंगे। शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि नहीं जी, आप पहले, आप पहले, आप पहले, आप पहले, आप। तो ऐसे बट ही वॉज वेरी कॉन्फिडेंट। ही सेड कि अभी हम अपना धरना शुरू ही करेंगे। उन्होंने कहा आपने तो देखा था कि इमरान खान के धरने में कितने लोग थे। जब हम अपना धरना शुरू करेंगे तो उससे पहले हुकूमत दरमियान में हुकूमत गिर जाएगी। तो कॉन्फिडेंस लेवल बड़ा शदीद कमाल था। अच्छा, और दूसरा शफात, आपने चीज़ देखी, वो कह रहे थे कि ये क़यादत करेंगे और फ़ौरन शहबाज शरीफ ने कहा कि नहीं, ये जवान कंधे हैं, मैं इनको जो जिम्मेदारी सौंपना चाहूँगा। समहाउ ना बॉडी लैंग्वेज जो शहबाज शरीफ साहब की थी ना, वो लग रहा था कि ही इज़ नॉट कंफर्टेबल। ये सवाल हम भी मुस्तकिल पूछते आए हैं अपने शोज़ में अपोजिशन जमातों से कि क्या अपोजिशन एक पेज पे है। चलो इस हवाले से भी आज बात कर लेंगे। साथ ही नैब कवानीन में तरामीम, जी हाँ, इस हवाले से बात हुई है। अदालतों के फैसलों में लिखा गया है कि जनाब नैब के कवानीन के हवाले से उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन जो अपोजिशन ने जो 35 तजावीज़ दी थी वो तमाम की तमाम हुकूमत पाकिस्तान ने, यानी हुक्मरान जमात ने मुस्तरद कर दी। और साथ में तमाम तो लोगों को पता है कि सोने की कीमत शफात दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और अब एक तोला जो सोना है उसकी कीमत 1,24,000 के लगभग है। तो शफात, ये सोना कहाँ पहुँच गया? बहुत बहुत बुलंद हो गया जनाब सोना, और सोने से जुड़े हुए लोगों का कारोबार बहुत नीचे चला गया है। अजीब सी बात है। बहुत कुछ है जनाब आज के शो में आपसे बात करने के लिए, मगर सबसे पहले क्या होगा जी? टॉप स्टोरीज। जी, तो ये तो थी टॉप स्टोरीज और सबसे पहले बात करेंगे कल की सबसे बड़ी खबर से कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने हुकूमत को अब घर भेजने की जो उनकी कोशिशें थी उनको कर दिया है तेज़। और कल वो मौलाना फजल रहमान से मिलने के बाद नून लीग के सदर और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ से फाइनली मिल ही लिए और उनको एपीसी में शिरकत पर राज़ी करने के लिए उनके घर भी पहुंचे, उनसे बातचीत भी की उन्होंने। जी जनाब, और इस हवाले से बात करते हुए शहबाज शरीफ ने मामला रहबर कमेटी पर डाल दिया और यूं एपीसी की बाकायदा तारीख का ऐलान कल भी ना हो सका। बिलावल भुट्टो की जानिब से नून लीग की क़यादत एपीसी में शिरकत की यकीन दहानियाँ भी करवाती रही। बिलावल भुट्टो ने इससे कबल जेयूआई के सरबराह मौलाना फजल रहमान से भी मुलाकात की। शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद गुफ्तगू में बिलावल भुट्टो का दावा था कि ये इमरान खान का धरना नहीं होगा, हमें धरने की ज़रूरत ही नहीं, बाहर निकले तो आधे रास्ते में ही होंगे कि हुकूमत चली जाएगी। शहबाज शरीफ ने बिलावल का कंधा थपथपाया और कहा कि जवान कंधे हैं, मैं ये जिम्मेदारी उनको दूंगा। इमरान खान और पाकिस्तान के साथ चलने की कोई सूरत नहीं है और हुकूमत से जल्द जान छुड़ाना होगी और ईद के बाद ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होगी, ये कहना था शहबाज शरीफ का। कल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने क्या कहा, शहबाज शरीफ साहब ने क्या कहा, आपको सुनवाते हैं। खान और इमरान खान चलने की कुछ सूरत हाल है, इसलिए मैं समझता हूँ कि जितनी जल्दी इस हुकूमत से जान छुड़वाई जाए, हम बाहर निकलते हैं तो धरना की ज़रूरत ही नहीं होगा। आधा रास्ता में हम पहुंचेंगे, इमरान खान का हुकूमत गिर जाएगी। इस इनकॉम्पिटेंट सेलेक्टेड हुकूमत के ये अब बस की बात नहीं है हालात को सुधार सके। इमरान खान नियाजी की हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। मज़ीद इस हुकूमत का रहना इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की मईशत के लिए, इस मुल्क के अवाम के लिए वो किसी भी ख़तरे से कम नहीं है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से जो गुफ्तगू हुई, मुकम्मल तौर पर हमारा इत्तेफाक है कि ईद के बाद रहबर कमेटी की मीटिंग होगी, एपीसी में वो एजेंडा लेके जाएगा। और सारे पाकिस्तान में जो अपोजिशन जमातें हैं, पाकिस्तान के जो अवाम हैं, हम सारे के सारे एक पेज पे हैं कि हमें इस सिलेक्टेड को निकालना पड़ेगा। जितने एनआरओज पीटीआई की हुकूमत ने दी हैं, माजी में किसी हुकूमत ने नहीं दी, यहाँ तक कि अब कुलभूषण यादव के लिए एनआरओ, अगर वो नैब पे बात कर रहा है, फैटिव की बात पर, शुरू उस बात से करना चाहिए कि कुलभूषण यादव के लिए जो ऑर्डिनेंस निकलता है, जो उसका मिनिस्ट्री से ताल्लुक रखता है, आज तक उस पर क्यों नहीं जवाब दे। जो रेमंड डेविस के वाकया पे हीरो बनने निकल रहा था, वो कुलभूषण यादव पे खामोश क्यों है। हम ना नैब को सपोर्ट करेंगे, ना हम फैटिव को सपोर्ट करेंगे। पाकिस्तान का जो ग्रे लिस्ट है वो ब्लैक लिस्ट जाने का खतरा है।
उनका कोई दिलचस्पी नहीं है कि पाकिस्तान को मुश्किलात से निकाले। जी जनाब, ये तो कहा बिलावल भुट्टो ने। और शहबाज शरीफ से पहले फजलुर रहमान से मुलाकात में जब बिलावल भुट्टो साहब की हुई थी तो उनका कहना था कि हुकूमत नाजायज़, नाअहल और नालायक भी है और उन्हें जाना होगा। मौलाना फजलुर रहमान के साथ मुलाकात में क्या हुआ, आइए आपको बताते हैं। कौम का, आम आदमी का वोट का मैंडेट चोरी किया गया है। हम इस हुकूमत को जायज़ ही नहीं समझते। इस हुकूमत को जाना होगा इसलिए कि नाजायज़ भी है और नाअहल और नालायक भी है। बिलावल भुट्टो की अपोजिशन रहनुमाओं से मुलाकात पर वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल बोले कि इमरान खान ने पहले ही बता दिया था कि करप्शन को बचाने के लिए ये सब मिल जाएंगे और एक दूसरे के करतूत भी जानते हैं, इसलिए एतमाद भी नहीं करते। मौलाना को दोनों तरफ से जामिन बनना पड़ रहा है। इस सूरत हाल में नून लीगी रहनुमा मुसद्दिक मलिक ने कल प्रोग्राम 11th आवर में बात करते हुए कहा था कि हम कोई सियासी जमात नहीं बना रहे, आज मुल्की मुफाद में इकट्ठे हुए हैं। कल मुल्की मुफाद में पीपल्स पार्टी और नून लीग का इल्हाक टूट भी सकता है। सियासी जमात तो नहीं, हमारा टकराव भी होगा, फिर हम जोड़ के किसी मुल्की मुफाद में आगे भी बढ़ेंगे और मुल्की मुफाद में ही हमारा ये इल्हाक टूट भी सकता है किसी वक्त। हम इलेक्शंस भी एक दूसरे के खिलाफ लड़ेंगे। लेकिन जो आपने चीज़ हाईलाइट करने की कोशिश की है वो बजाय कि हमें बहुत ज़्यादा सख्त कलामी नहीं करनी चाहिए, वो वैसे ही मैं बिलीव करता हूँ सियासत में नहीं होनी चाहिए। दूसरी जानब आपको ये भी बताते चलें कि जहां अपोजिशन एपीसी के हवाले से इकट्ठी हो रही है और उसमें जो मेन मामला, जो मेन मुद्दा डिस्कस हुआ वो एपीसी के साथ साथ था नैब कवानीन में मुजवज़ा तरामीम, और इसमें पार्लियामानी कम्युनिटी में अब डेडलॉक आ गया है। अपोजिशन ने कमेटी का बायकॉट कर दिया है। नून लीग के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि अपोजिशन ने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में तरामीम पेश की थी जो कि नहीं मानी गई, अब बातचीत नहीं हो सकती। हमने जो तरमीम हम समझते थे इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक हैं, सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशंस के मुताबिक हैं, हमने वो तरमीम हुकूमत के सामने रखी कि हम ये समझते हैं कि नैब की हर सेक्शन में ये तरमीम होनी चाहिए। तो हमें ये बताया गया कि हुकूमत इन अमेंडमेंट से एग्री नहीं करती। तो उस पर हमने कहा कि अगर आप तरामीम पर गुड फेथ में बात नहीं कर रहे तो फिर हम आगे नहीं चल सकते। तो हमने उस मीटिंग से माजरत की, बातचीत हो नहीं सकती। उनकी नीयत मैं नहीं समझता हूं कि मुल्क के मफाद में कोई काम करने की है, तो हमने उस कमेटी से वॉकआउट किया। तमाम पार्टियां मशवरा करेंगी और जो बातचीत भी होगी वो एपीसी के फोरम से होगी। दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा शहरी रहमान ने कहा है कि उनकी जमात नून लीग से मुकम्मल इत्तफाक करती है। देखेंगे ऐवान में कौन सा बिल कैसे पास होता है। पार्टी भी यही मौक़िफ़ रखती है कि वसी तर कौमी मफाद में हमने बड़ी कोशिश की। पहले दिन से पार्लियामान के शुरू दिन से जब से इलेक्शन हुआ है, पार्लियामान के फोरम को फाल बनाएं। जवाज़ नहीं बनता अब उस पार्लियामानी कमेटी का। हमारी स्टैंडिंग कमेटीज़ मौजूद हैं, जहां आपने बिल ले जाना है वहां जाएंगे। हमारे ऐवान मौजूद हैं, हमारे मेंबरान मौजूद हैं। हम भी देखते हैं कौन सा बिल कैसे पास होता है। एक बार फिर बनने वाले वज़ीर कानून जनाब फ़रोग़ नसीम का कहना था कि अपोजिशन की जानिब से जो तजावीज़ दी गई हैं उन पर अमल दरामद मुमकिन नहीं है। क्या कहा उन्होंने, आपको सुनवाते हैं। कोई अरेस्ट नहीं होना चाहिए कन्विक्शन तक। अगर कोई कन्विक्ट भी हो जाए तब भी वो पार्लियामान का मेंबर रहे जब तक उसकी अपीलें अलाइव हैं। जो नैब के कानून का इतलाक़ है वो 16 नवंबर 99 से होना चाहिए। मनी लॉन्ड्रिंग है, वो ये कहते हैं नैब से हटा दिया जाए, वो एक्सेप्टेबल नहीं है, बल्कि वो तो फैटफ की रिक्वायरमेंट के खिलाफ है। फैटफ पे अपोजिशन का ऑब्जेक्शन कोई नहीं आया, लेकिन उन्होंने कहा कि हम फैटफ का बिल जब पास करेंगे जब आप नैब का बिल पास करेंगे। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म के मुशीर शहजाद अकबर साहब ये कहते हैं कि अपोजिशन के 35 नुकात का मतलब नैब को बंद करना है। अपोजिशन कौमी सलामती से मुतालिक इशूज़ पर हुकूमत को ब्लैकमेल ना करे। शहजाद अकबर साहब ने क्या कहा ये भी आपको सुनवाते हैं। मुज़ाकरात चल रहे थे फैटफ के बिल्स पास कराने के लिए। फैटफ के बिल्स टाइम बाउंड हैं और मुल्क की सलामती के लिए बड़े ज़रूरी हैं। इसके बदले में जो अपोजिशन मांग रही है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत तो क्या
कोई भी इलेक्टेड हुकूमत कभी नहीं कर सकती। जिसका मतलब ये है कि एहतसाब के अमल को बंद कर दिया जाए। जो उनके 35 नुकात हैं इतने नाकाबिल अमल हैं कि उनके ऊपर मेरे ख्याल में बातचीत भी नहीं हो सकती। जो नेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज़ हैं उसके ऊपर कदम बढ़ाएं, इस इशू के ऊपर हुकूमत को ब्लैकमेल ना करें। जनाब आपको ये भी बताते चलें कि जो अपोजिशन ने एक तजवीज़ दी है कि 1 अरब से ऊपर का जो मामला है वो नैब सिर्फ उस पर तहकीकात करे, जिसकी वजह से नैब ने ये तहफ़्फ़ुज़ का इजहार किया है कि इसमें इसके ज़रिए मनी लॉन्ड्रिंग का कानून जो है वो बिल्कुल नाकाबिल अमल हो जाएगा और फैटफ में पाकिस्तान को टफ टाइम मिलेगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि अपोजिशन फैटफ पर कानून साजी के बदले नैब कवानीन में नरमी चाहती है। ये चाहते हैं कि 14 साल की करप्शन का एहतसाब ना हो। के बकौल दोस्तों के इन्होंने एक बेंचमार्क तयन किया है कि वो केसेस जो 1 अरब से ऊपर हो, मतलब जहां करप्शन की जो रकम है या हुजूम है वो अगर 1 अरब से ज्यादा हो तो वो नैब के जिम्मे में आना चाहिए। इन अदर वर्ड्स, अगर 99 करोड़ 99 लाख 99,999 रुपए की करप्शन हो तो वो कम से कम नैब के जिम्मे में नहीं आती। ये हमारे लिए ये अचंबा था और हमारे लिए ये हैरान कुन चीज़ थी और हमारे लिए इसको हजम करना, कम से कम तहरीक इंसाफ के लिए इसको हजम करना दिक्कत दिखाई उसमें दे रही है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नून लीग के रहनुमा और साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर साहब, शामिल गुफ्तगू करते हैं उन्हें। ज़ुबैर साहब पहले तो आते हैं नैब के कानून पे ज़रा बाद में बात करते हैं, लेकिन पहले ज़रा बात कर लेते हैं APC के हवाले से। हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक के लिए नून लीग और पीपल्स पार्टी की जानिब से अभी तक कोई हतमी फ़ैसला नहीं आया गुज़िश्ता रोज़ की मुलाकात में। ये क्या लगता है आपको कब तक वो आ जाएगी कोई तारीख, और किन अमूर पर अभी तक इत्तफाक हुआ है? बिलावल भुट्टो साहब आए और उनका डेलीगेशन आया, उनसे भी मुलाकात हुई है। तो एक तो मुलाकात की हद तक उसकी बड़ी सिंबलिज़म थी। दूसरी चीज़ जो फ़ैसले हैं वो तो एक चीज़ पर तो इत्तफ़ाक है और मुकम्मल इत्तफ़ाक है कि जितने भी ये हुकूमत का हर दिन पाकिस्तानी अवाम के लिए बोझ है, चाहे वो बेरोज़गारी है, चाहे वो बढ़ती हुई पावर्टी है या बढ़ती हुई प्राइसेस हैं या स्कैम्स हैं, हर लिहाज से हुकूमत बुरे तरीके से फ़ेल हो गई है पाकिस्तानी अवाम के लिए कुछ प्रोवाइड करने के लिए। जो उन्होंने वादे किए थे और फिर पिछले अदवार से अगर आप कंपेयर किया जाए तो बुरी हालत है पाकिस्तानी अवाम की। तो उस हवाले से एक तो इत्तफाक है। दूसरी चीज़, इसको फिर आगे कैसे लेके जाने, उसके लिए ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस पर इत्तफाक हुआ है कि वो जो कमेटी दोनों पार्टीज़ की काम कर रही है एजेंडा सेटिंग करने के लिए, उसको तेज़ किया जाए ताकि ईद के फ़ौरन बाद APC हो। अच्छा ज़ुबैर साहब, ये कहेगा कि बहुत अरसे से ये इंतज़ार किया जा रहा था कि कब बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मुलाकात हो शहबाज शरीफ से। अब कल जब उनकी मुलाकात हो गई तो सब एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जी APC की फाइनल डेट का ऐलान किया जाएगा, तो वो फाइनल डेट का ऐलान भी नहीं किया गया। उल्टा जो ये मामला ये रहबर कमेटी पर भी डाल दिया गया। सो ये कितना टाइम लगेगा इस पे? देखिए, जिस तरह मैंने पहले सवाल के जवाब में बताया था कि APC की तारीख का तयन पहले एजेंडा एग्री हो जाए, तमाम अपोजिशन पार्टीज़ की कमेटी बना दी गई है और वो उस एजेंडे पर काम कर रही है। सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट APC इट्सेल्फ इतना इम्पॉर्टेंट नहीं होगा। सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये होगा कि किन इश्यूज़ को एड्रेस करना है और उसके अंदर क्या तजावीज़ हैं, क्योंकि उस दिन तो आके नहीं डिस्कस करेंगे कि जी महंगाई है, वो तो सबको पता है महंगाई है, लेकिन उस ओवरऑल पार्लियामेंट के अंदर पार्लियामेंट के बाहर इस हुकूमत की मुखालफत कैसे करनी है, पाकिस्तानी अवाम को ऑन बोर्ड कैसे करना है, पाकिस्तान को इस मुश्किल से कैसे बाहर निकालना है, वो जो तजावीज़ हैं वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और वो जो कमेटीज़ हैं वो अपना काम जब मुकम्मल कर लेंगी तो तारीख़ उसके फ़ौरन बाद सेट हो जाएगी। लेकिन मेरा ख्याल है APC बहुत जल्द, इसमें कोई शक नहीं है। अच्छा, चलें, ये तो बड़ी अच्छी बात है। चलें ये बता दीजिए कि नैब के तरमीमी मुसवदे के हवाले से डेड लॉक है। अपोजिशन ने जो तजावीज़ दी थी, 35 तजावीज़ दी थी, हुकूमती जमात कह रही है कि जी उनमें से किसी एक पर भी बात नहीं हो सकती, मुकम्मल तौर पर नाकाबिल अमल है। आपको क्या लगता है अब इस तरामीम के हवाले से क्या मुस्तकबिल है? देखिए, नैब के हवाले से बिल्कुल हमें बड़ी उम्मीद थी कि हुकूमत जो है
جو حالیہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے سعد رفیق اور سلمان رفیق کے کیس میں، جس میں صرف سلمان رفیق اور سعد رفیق کے حوالے سے انہوں نے فیصلہ نہیں سنایا، بٹ اوور آل نیب کی کارکردگی پر برہمی کا اظہار کیا اور وہ چیزیں ان چیزوں کی نشاندہی کی ہے جو میرا خیال ہے حکومت کو خود بخود، چاہے وہ اپوزیشن مانگے یا نہ مانگے، حکومت کے لیے ایک بہت بڑا دھبا ہے، کیونکہ حکومت ہی کے اوپر تمام نیب پر تو ظاہر ہے برسے ہیں سپریم کورٹ کے جج صاحبان، بٹ اس کے ساتھ ساتھ حکومت وقت پر بھی برسے ہیں، تو حکومت کو تو خود آگے بڑھ کے وہ تمام چیزیں جو کنسرن ایکسپریس کیے تھے سپریم کورٹ نے نیب کی کارکردگی کے حوالے سے، گرفتاریوں کے حوالے سے، انویسٹیگیشن کے حوالے سے، ریفرنسز فائل کرنے کے حوالے سے، اور کس طرح سے ایک ہی سائڈ کو، جس طرح سے سپریم کورٹ نے کہا ایک ہی سائڈ کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، جبکہ حکومت میں انسپائٹ آف میسو فائنینشیل کرپشن اس پر کوئی فوکس نہیں کیا جائے، تو یہ ساری چیزیں ایسی تھیں جو کہ میرا خیال ہے اپوزیشن کو کیا بتانے کی ضرورت ہے، یہ تو حکومت کو سب سے زیادہ اس پر عمل کر کے سپریم کورٹ کی ڈائریکشن کے مطابق، فیصلے کے مطابق اگر نہیں کرنا چاہتے حکومت تو ہم نے تو بھگت لیا ہے، ہم آگے بھی بھگتنے کے لیے تھے، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، آگے بھی بھگتنے کے لیے تیار ہے. بہت شکریہ جی. سابق گورنر سندھ محمد زبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اب اسی حوالے سے مزید بات کریں گے. ہمیں جوائن کریں گے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما نیر بخاری صاحب، اور ساتھ میں بھی جوائن کریں گے پاکستان تحریک انصاف سے صداقت عباسی صاحب. سب سے پہلے تو ہم صداقت عباسی صاحب سے بھی نیب کی گفتگو کر لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر ہم کل کی ملاقات جو ہوئی ہے اس حوالے سے بات بھی کریں گے. صداقت صاحب، کیا وجہ ہوئی کہ جو 35 نکات پیش کیے گئے ہیں، جو ترمیم کے جو ریکویسٹ کی گئی تھی کہ اس کو دیکھیں، ان میں سے کوئی ایک بھی ایسے نکات نہیں تھا جو کہ قابل عمل تھا؟ بہت شکریہ جی. ہم سمجھتے ہیں کہ جو جس ایشو پہ یہ کل کی بیٹھک ہوئی وہ ایک تو قومی ایشو تھا فیٹف کا، کہ پاکستان کی انٹرنیشنل آبلیگیشنز ہیں، پاکستان کی ایک سیکیورٹی صورتحال، پاکستان کی ایک جو انٹرنیشنل جو پاکستان نے معاہدے کیے ہوئے ہیں، یا ہم نے جو پوری ایک عالمی برادری میں ذمہ دار اسٹیٹ کے حوالے سے ہماری کچھ آبلیگیشنز ہیں، اس میں پاکستان گرے لسٹ میں، اور اس کو نکالنا بہت ضروری ہے، ورنہ پاکستان پہ خدا نخواستہ اگر بلیک لسٹ ہو جاتا ہے تو پاکستان پہ پابندی ہے. یہ تو ہے مجبوری اس ریاست کی، اس حکومت کی، اس پورے نظام کی. اب اس میں ہماری اپوزیشن سے جب ملاقات ہوئی تو ان کا پہلے دن سے ایک ہی ایجنڈا ہے، وہ ہے کرپشن بچاؤ مہم، اور وہ چاہتے ہیں کہ جو یہ احتساب کا نظام ہے اس کو ختم کر دیا جائے تاکہ 1.5 درجن کیسز ایک پارٹی پہ اور 1.5 درجن دوسری پارٹی پہ وہ ختم ہو جائیں. اب یہ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ احتساب کے غبارے کو 35 پنکچر کرنے والی بات ہے کہ احتساب کا غبارے میں ادھر ہی ہوا نکل جائے اور لوگ جو ہے وہ آگے پیچھے پھرتے رہیں اور پاکستان میں کرپشن جو ہے وہ صداقت صاحب آپ کی جماعت کا موقف ہے کہ جو 35 تجاویز دی گئی ہیں اپوزیشن کی جانب سے، ان میں سے کسی ایک معاملے پہ بھی بات نہیں ہو سکتی. ان میں جو سب سے پہلی تجاویز ہے وہ یہ کہ چیئرمین نیب کی مدت ملازمت جو ہے اس کو 3 سال تک رکھا جائے اور اس میں ایکسٹینشن نہ دی جائے. اس میں ایسی کیا بات ہے کہ جس کے اوپر بات چیت نہیں ہو سکتی؟ دیکھیں، ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی کسی ایک تجویز قابل عمل تجویز پہ بات ہوتی ہے، آپ تجاویز ساری دیکھ لیں. تجاویز جی میں نے ساری تجاویز دیکھی ہیں صداقت صاحب، لیکن میں صرف اس حوالے سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، یہ تو ایک بڑی بیسک سی بات ہے کہ چیئرمین نیب کو بہت زیادہ اختیارات نہیں دینے چاہیے. صاحب تقرری کے حوالے سے بھی کہ جہاں اپوزیشن لیڈر وزیر اعظم مل کے فیصلہ کریں گے تو اس میں بھی کوئی ایسی صرف بیسک کی ان کی مدت ملازمت جو ہے وہ 3 سال سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے، اس پہ کیا معاملہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں شفاعت صاحب، جب پولیٹیکل پارٹیز بیٹھتی ہیں ظاہر ہے کچھ لو اور کچھ دو ہوتا ہے. اگر وہ کچھ ایسی باتیں کریں جس سے احتساب کے پروسیس پہ کوئی فرق نہ پڑے، جو اکاؤنٹیبلٹی کا ادارہ ہے اس کی جو گرفت ہے، پکڑ ہے، وہ کمزور نہ ہو، میرا خیال ہے ان پہ بات ہو سکتی ہے. لیکن یہ تو آپ سمجھ لیں کہ ایک ایکسکیوز ہے کہ نیب کے چیئرمین جو انہوں نے لگائے تھے اس وقت اور دونوں پارٹیز کے اتفاق رائے سے لگے تھے، آج چونکہ وہ کیسز آگے لے کے جا رہے ہیں تو وہ برے ہو گئے. میں سمجھتا ہوں اس پہ بات ہو سکتی ہے، نیب کے چیئرمین بات ہو سکتی ہے. میں یہی سوال لے کے چلتا ہوں نیر بخاری صاحب کی طرف. نیر بخاری صاحب، حکومت کا الزام ہے کہ جی آپ نیب کے جو قوانین ہیں ان میں ترامیم کو لے کے فیٹف بل کے حوالے سے کچھ بارگین کرنا چاہ رہے ہیں. اس الزام کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ شکریہ. لیکن بیفور کہ میں جواب دوں کہ ہم بارگین کرنا چاہتے ہیں، یہ جو آپ نے فورن منسٹر کی اسپیچ بیفور آف دی ہاؤس سنائی،
जी ये अमेंडमेंट्स पीटीआई को हजम नहीं होती। जी हाँ, शुगर कमीशन जो है उसकी जो रिपोर्ट है उसमें जो बेनिफिट्स हैं वो हजम कर लिया आपने। बीआरटी के बेनिफिट्स आपने, जो करप्शन थी वो हजम कर ली। मालम जब्बा को आपने हजम कर लिया, गंदम को आपने हजम कर लिया। तो बहुत सारे इश्यूज जो आपके ज़िम्मे है वो आप हजम कर लेते हैं, और ये अमेंडमेंट्स जो हैं ये आपको हजम नहीं हो रही। देखिए, प्राइमरीली जो अमेंडमेंट्स इंट्रोड्यूस हुई हैं ये नायब लॉ को बेहतर बनाने के लिए, और फिर जो ऑब्जर्वेशंस हैं सुप्रीम कोर्ट की डिफरेंट जजमेंट्स और रीसेंट जजमेंट जिसका भी रेफरेंस भी दिया गया, वो आप देखें कि उन ऑब्जर्वेशंस को गवर्नमेंट कितना सीरियसली लेती है, इस अदारे को कितना सीरियसली ले रही है। और ये नैब लॉ जो है ये प्राइमरीली एक आमरीत के दौर का कानून है, और आप ये देखें कि लेकिन जब नहीं, ये बुखारी साहब, बुखारी एक साहब, सेकंड, जब ये इदारा मौजूद था तो सब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट के दौरान भी ये इदारा मौजूद था। जब मुस्लिम लीग नून जो थी, जब वो हुकूमत में थी, तब भी इदारा मौजूद था। तो जो तमाम तर तजावीज़ जो अब आज अपोजिशन ने हुकूमत को जो भेजी हैं, जो मुस्तरद हो गई हैं, तो ये पहले तजावीज़ क्यों नहीं दी गई? इन पे पहले क्यों नहीं काम किया गया? इस इशू पे बहुत दफ़ा पहले बात हो चुकी है। मैं पहले अर्ज कर लूँ कि कभी भी यूनिवर्सली एक्सेप्टेड प्रिंसिपल है कि कवानीन जो होते हैं वो रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से नहीं बनते। ये बाय डिज़ाइन जनरल मुशर्रफ ने रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से कानून बनाया। ये आपका सवाल कि हम इसको नहीं ला सके, बिलाशुबा इस पे बहुत साइड से लीडरशिप ने ध्यान भी दिए कि हमारा कंसेंसस डेवलप नहीं हो सका। जब हम गवर्नमेंट में थे तो इस पे डिसएग्रीमेंट था इनका PMLN का। जब वो गवर्नमेंट में आए तो उन्होंने इस पे एफर्ट्स ही नहीं किए, बल्कि हमारी जो पहली स्पीच थी प्राइम मिनिस्टर यूसुफ गिलानी की ऑन फ्लोर ऑफ द हाउस, उन्होंने कहा था हम नैब लॉ को हम रिपील करेंगे, लेकिन समहाउ हमारे पास वो स्ट्रेंथ नहीं। देखिए आप, हम नेशनल असेंबली में भी हमारे पास जो कंसेंसस था हम वो डेवलप नहीं कर सकते। वाज इट विद इन द पार्टी या फिर वो ऑपोजिशन के साथ ही कर पाए थे आप लोग? ऑपोजिशन के विद इन पार्टी तो देखे ना जी, वी हैड टू मूव इट। इट वाज वेरी ऑब्वियस कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर यूसुफ गिलानी ने पहले दिन जब फ्लोर ऑफ द हाउस से बात की तो उन्होंने नैब का जिक्र किया। लेकिन आप ये देखिए कि हमारी जो गवर्नमेंट थी 2008 से 13 तक, हम तो कोलिशन में थे, हमारे पास तो सिंपल मेजोरिटी भी नहीं थी, तो इसलिए वो स्ट्रेंथ हमारे पास पार्लियामेंट में मौजूद नहीं थी। अच्छा, अब बुखारी साहब, यहाँ पे एक बड़ा हुकूमत का एक बड़ा वैलिड क्रिटिसिज्म है, और वो ये कि जो 1 बिलियन का मामला रखा गया कि 1 बिलियन से अगर ऊपर हो तो वो नैब की दस्तरस में नहीं आना चाहिए। ये 1 बिलियन का फिगर क्या है और ये क्या इम्प्लिकेट करता है, और क्या ये ऐसा फिगर है कि इसके बुनियाद पे फैटफ जैसा कानून जो कि नेशनल सिक्योरिटी का मामला है उसके ऊपर कुछ लोग कुछ दो की पॉलिसी हो सके? मेरा ख्याल है प्रॉबली ये उस अमेंडमेंट को उसकी स्पिरिट को ये समझ नहीं पाए। ये इनकी मुझे नाअहली नजर आती है। इनसे ये पूछें कि नैब लॉ से पहले पाकिस्तान में करप्शन लॉज थे, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट ऑलरेडी मौजूद एग्जिस्ट करता है, वो प्रोवाइडेड है। मनी लॉन्ड्रिंग का लॉ भी एग्जिस्ट करता है, जिसमें पेनल्टीज मौजूद है अगर कोई उस लॉ को वायलेट करेगा। तो दे मस्ट अंडरस्टैंड कि जो ऑब्जर्वेशंस आई हैं सुप्रीम कोर्ट की, और जो कंडक्ट है और जो क्रिटिसिज्म उनकी IOs पे आता है, इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज पे आता है, ऑफिसर्स पे आता है, वो आपके सामने है कि आप देख लें इनका। सेकेंडली, ये जो चेयरमैन की पावर्स है इसके बारे में बात की, लेट इट बी डिसाइडेड बाय अ बोर्ड। अब जरा कल की मुलाकात के हवाले से जब बात कर लेते हैं, वक्त हमारे पास मुख्तसर है, हम जरा चलते सदाकत साहब के पास। सदाकत साहब ये कहिएगा कि कल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की पहले मौलाना फजल रहमान से मुलाकात हुई, फिर उनकी मुलाकात हुई शहबाज शरीफ के साथ, जो कि काफ़ी जिसको एक्सपेक्ट भी किया शायद मुलाकात हो। तो आपको लगता है कि हुकूमत के लिए कहीं ना कहीं आपके लिए परेशानी वाली बात है, क्योंकि मुलाकातों का सिलसिला बड़ा तेज़ हो गया हुआ है? परेशानी तो नहीं है हुकूमत के अंदर कहीं? देखें, ये पहले दिन से इकट्ठे हैं। जब इमरान खान साहब ने पहली तकरीर की थी तो उस दिन से ये वावेला कर रहे हैं। इनको पता चल चुका है कि इनकी लीडरशिप का बचना मुश्किल नहीं है, आसान नहीं है। बेसिकली ये करप्शन बचाओ एक इकट्ठ है जिसकी ना कोई आइडियोलॉजी मिलती है ना कोई अप्रोच मिलती है। ये सिर्फ इकट्ठे इसलिए हो रहे हैं कि रेलेवेंट ये होना चाहते हैं और रेलेवेंट रहना चाहते हैं। बाकी पब्लिक उसके साथ निकलती है जिसकी कोई सियासी क्रेडिबिलिटी हो। मौलाना फजल रहमान के पास तो एक स्ट्रेंथ है जो मज़हब के नाम पे है। पीपल्स पार्टी और PMLN की लीडरशिप जो है ये अपनी साख खो चुके हैं। ज़्यादा अवामी तहरीक चलाने के लिए आपको कोई फेसेस चाहिए होते हैं जो लोगों को अट्रैक्ट कर सकें,
کوئی متبادل نظام چاہیے ہوتا ہے. یہ تو وہی گھسے پٹا نظام اور گھسے پٹے لوگ ہیں جو آج اس بربادی کی وجہ ہے. آج معیشت کے مسائل, مہنگائی کی وجہ اور جو دیگر معاملات ہیں اس کے پیچھے یہی کرپشن ہے, وہی سرے محل ہیں, وہی لنڈن فلیٹس ہیں اور وہی منی لانڈرنگ ہے جس کو یہ آج بچانا چاہ رہے ہیں. صداقت صاحب, میں آپ کی گفتگو سے جو سمجھا ہوں وہ یہ کہ پچھلے 2 سالوں میں جو مہنگائی ہوئی ہے, ادویات کی قیمتیں 400% بڑھ گئی ہیں, پیٹرولیم کی مصنوعات میں ایک دن میں 25 روپے کا اضافہ ہوا ہے, اس کی وجہ اپوزیشن ہے. جی بالکل جی, آج جو معیشت کے مسائل ہیں اس کے پیچھے وہ قرضے ہیں, وہ کرپشن ہے. مطلب جن چیزوں پہ حکومت نے خود نوٹس کیا ہے, چاہے وہ گندم کی قیمت ہو, چاہے وہ چینی کی قیمت ہو, اس کے باوجود نوٹیفیکیشن کے باوجود وہ کنٹرول میں نہیں آ رہی, وہ بڑھ گئی, تو اس کے پیچھے اپوزیشن ہے. مہنگائی جو آج اتنی بڑی ہے اس کے پیچھے اپوزیشن. نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا, دیکھیں میں نے سوال نہیں سنا اس میں. نہیں میں آواز نہیں آ سکی. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جہاں جہاں یہ کارٹلز ایگزسٹ کر رہے ہیں, ان تمام کارٹلز کے تانے بانے زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کے گھروں تک, ان کی فیکٹریز تک اور ان کے صداقت صاحب بالکل لاسٹ کومنٹ آپ کا لینا چاہوں گا. پنجاب حکومت گندم مہنگے داموں خرید کے سستے داموں بیچ رہی ہے, سبسیڈائز کر رہی ہے, چینی سبسیڈائز کر رہی ہے, تو یہ تو ایسا لگ رہا ہے کہ خود حکومت جو ہے وہ ان کارٹلز کو سپورٹ کر رہی ہے اور ان کو زیادہ پیسے دے رہی ہے. دیکھیں اگر حکومت میں کوئی کہیں کمی ہے, کوئی ایڈمنسٹریٹو کہیں پہ فلا ہے, تو میں اس کو یہ نہیں کہوں گا کہ وہ کو پچھلی حکومت کا ہے, ہمارے اور مضبوط. یعنی کہ آپ یہ ماننے کہ ایڈمنسٹریٹو فلا ہے. اچھا میں جلدی سے نہیں بخاری صاحب کے پاس جا رہی ہوں, اس کے بعد ہم بریک پہ جانا ہے. نہیں بخاری صاحب, کل بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک بات کی کہ ابھی ہمارا دھرنا شروع ہوگا ہی کہ عمران خان کی حکومت چلی جائے گی. اتنا کانفیڈنس کیوں ایک دم سے آ گیا بلاول بھٹو زرداری صاحب میں؟ ان کو لگتا ہے کہ ان کے پاس اتنے گراؤنڈز کافی ہیں کہ وہ دھرنا شروع ہی کریں گے تو حکومت چلی جائے گی؟ دیکھیں پولیٹیکل لیڈرشپ کو ہمیشہ کانفیڈنس ہوتا ہے, اور پرٹیکولرلی وہ پولیٹیکل لیڈر جو پبلک پلس کو سمجھتا ہو. آج جو پبلک پلس ہے وہ اس موجودہ گورنمنٹ کے خلاف ہے. اس کے ریزنز آپ کے سامنے ہیں کہ جو کموڈیٹیز کی پرائسز ہیں اس کی کتنی اسپائک آ چکی ہے, اس میں کتنے وہ بڑھ چکی ہیں, اور وہ اب عام آدمی کی دسترس میں نہیں ہے. اور جب عام آدمی کے مسائل بڑھ جاتے ہیں تو وہ پولیٹیکل لیڈرشپ کی طرف دیکھتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل لیڈرشپ اور پرٹیکولرلی بلاول صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اب صبر کا پیمانہ جو ہے اب لبریز ہو چکا ہے, اور پبلک اس کال کی انتظار میں ہے کہ جب ان کو کال دی جائے گی اس حکومت کو ہٹانے کی, وہ بالکل اس پہ لبیک کہیں گے اور وہ نکلیں گے, کیونکہ لوگوں کے اپنے ایشوز ہیں. اور پولیٹیکل لیڈرشپ پبلک کے ایشوز کو لے کے آگے چلتی ہے. یہ آپ پبلک ایشوز ہیں جس کو ہماری لیڈرشپ اور باقی جو اپوزیشن کی پارٹیز ہیں اس کو آگے لے کے چلیں. صحیح صحیح, بہت بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ نیل بخاری صاحب موجود تھے, ہمارے ساتھ صداقت عباسی صاحب موجود تھے PTI. نیل بخاری صاحب تھے پیپلز پارٹی سے اور بات کر رہے تھے وہ ان مجوزہ ترامیم کے حوالے سے, APC کے حوالے سے. وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. کم بیک آفٹر دا بریک. جناب ہم آپ کو پتہ ہی ہے کہ پنجاب میں 5 اگست تک جو ہے وہ لاک ڈاؤن کر دیا گیا ہے, تمام مارکیٹس بند کر دی گئی ہیں, اور صرف لاہور ہی نہیں بلکہ پنجاب کے چھوٹے بڑے کئی شہروں میں اب جو تاجر برادری ہے انہوں نے اس لاک ڈاؤن کو مسترد کر دیا. جی جناب, بڑے بڑے بینرز آویزاں کر دی گئے ہیں کہ ہم چاند رات تک کھلیں, اور اس کی وجہ سے جو پولیس ہے وہ پکڑ دھکڑ بھی کر رہی ہے اور احتجاج بھی ہو رہے ہیں تاجروں کی جانب سے. کئی مقامات پر دکانیں سیل کی گئی ہیں, لیکن کہیں تاجر ڈٹ چکے ہیں. اور اسی حوالے سے مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جنرل سیکرٹری آل پاکستان ٹریڈرز الائنس نعیم میر صاحب, ان کو شامل گفتگو کریں گے. نعیم صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. یہ بتائے گا کہ وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے حکومت کی جانب سے 9 دن کے لیے لاک ڈاؤن جو کیا گیا ہے, کیا اس میں تاجر برادری کو حکومت نے آن بورڈ نہیں لیا تھا؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ حکومت کا یک طرفہ فیصلہ تھا, اور کسی بھی سطح پر ہماری کسی بھی تنظیم کو اس میں مشاورت میں شامل نہیں کیا گیا, اور ہماری کسی ایک تنظیم نے بھی اس لاک ڈاؤن کو انڈوز نہیں کیا. ہم نے یونینیمسلی اس لاک ڈاؤن کو مسترد کیا ہے, اور یہ بڑا مضحکہ خیز قسم کا اچانک لاک ڈاؤن تھا. آپ مجھے صرف اتنی بات آپ سمجھا دیں کہ کیا کرونا نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو فون کر کے یہ بتایا تھا کہ وہ دیگر تمام صوبوں سے
کوچ کر کے پنجاب میں آ رہا ہے اور پنجاب پہ حملہ آور ہو رہا ہے اور اپنی تیاری کر لو. ہم تو یہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ پنجاب کے تاجروں کے ساتھ یہ انتقامی کارروائی کی گئی ہے اور کیوں کی گئی ہے. ہمیں نہیں پتہ کہ یہ پنجاب کی معیشت کو کیوں تباہ کرنا چاہتے ہیں. پنجاب کے تاجروں کو جو دکانوں پہ ہونا چاہیے, کاروبار کرنا چاہیے, آج سڑکوں پر ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں. اور یہ ایک ملک ہے اور ایک ملک میں تاجروں کے لیے دو قانون کیوں ہیں. آج پنجاب کہہ رہا ہے کہ ہم نے تاجروں کو کاروبار 5 اگست تک بند کروانا ہے, تو دوسری طرف سندھ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تاجروں کے کاروبار کرنے کی ٹائمنگ کو رات 7 بجے سے بڑھا کے 11 بجے کر دیا ہے. تو اس میں آپ مجھے بتائیں کہ اس میں ہمیں کرونا کہیں نظر نہیں آ رہا, اس میں ہمیں وفاق اور صوبوں کی سیاست نظر آ رہی ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نظر نہیں آ رہا. مجھے بتائیے گا کہ اور ان کی سیاست کا آپ شکار لوگوں تاجر سے ہو کسی نے کنسلٹ کیا ہے یا آپ لوگوں نے کسی حکومتی شخصیت کو اپروچ کرنے کی کوشش کی ہے, یا ابھی تک بات صرف دھرنوں پہ اور مظاہروں تک ہی محدود ہے؟ دیکھیں, یہ بڑی ایک افسوسناک بات ہے کہ ہم سراپا احتجاج ہیں اور ہم سے کوئی ایک بندہ, کوئی ایک ذمہ دار فرد بھی رابطہ کرنے کو تیار نہیں ہے. ٹی وی ٹاک شوز میں ہمارے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں, ہمیں لیکچر دیتے ہیں, ہمیں درس دیتے ہیں, ہمارے مسائل کا ادراک نہیں کرتے, ہمارے مسائل کو سمجھتے نہیں ہیں, اور پھر ہمیں اس طرح درس دے رہے ہوتے ہیں جیسے ہم کوئی دودھ پیتے بچے ہیں اور یہ ہم پر جو ہیں پروفیسر لگے ہوئے ہیں. اور بھائی, آپ کو آپ کی پروفیسری سے اتنا پیار ہے تو جائیں کسی کالج یونیورسٹی میں جا کے لیکچر دیں. آپ کو ہمارے مسائل کا ادراک نہیں ہے. ہم گراؤنڈ پر بیٹھے ہیں, ہم زمینی حقائق سے آگاہ ہیں, آپ ہوا میں اڑ رہے ہیں, آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے. نہیں میر صاحب, ایک بڑا مسئلہ ہے, چھوٹی عید پر کاروبار کھولا گیا اور تاجر برادری کا بڑا بھرپور موقف تھا کہ جی آپ کاروبار کھولیں. ہم پوچھتے رہے اگر اموات ہوئی تو ذمہ دار کون ہوگا, کسی نے اموات کی ذمہ داری قبول نہیں کی. لیکن چھوٹی عید کے بعد کورونا کی ویو آئی, ہزاروں جانیں اس میں ضائع ہوں. اگر اب ایسا لگتا ہے, حکومت کو ایسا لگتا ہے کہ اگر اس وقت کاروبار کو کھولا گیا تو لوگ عید کی شاپنگ کے لیے نکلیں گے اور ایک بار پھر کورونا ویو متوقع ہے, تو کیا تاجر برادری کوئی قربانی دینے کو تیار ہے؟ دیکھیں جی, یہ جو موقف اختیار کیا جا رہا ہے یہ بھی سراسر غلط موقف ہے. پہلی بات تو یہ کہ کرونا وائرس کی جو ایک نیچرل پیک آنی تھی وہ ان دنوں میں آنی تھی جب چھوٹی عید تھی. پوری دنیا ہمیں یہی بتا رہی تھی, طب کے ماہرین بھی یہی بتا رہے تھے. تو اس کی وجہ تاجروں کا بزنس کرنا ہی صرف نہیں, تاجروں کے بزنس کرنے سے اس میں کچھ اضافہ ضرور ہوا ہوگا, لیکن وہ ایک نیچرل پیک تھی. اور اس کے لیے دوسری دلیل یہ ہے کہ اگر واقعی کرونا ہی کو لے کر آپ نے یہ فیصلہ کیا ہے تو آج تو کرونا بہت نیچے آ گیا, آپ کا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ تاجر برادری نے ذمہ داری کا ثبوت دیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ تاجروں نے نکلے شاپنگ کرنے کے لیے. اور ابھی بھی ایسے ہے کیونکہ جو آخری چند روز ہیں جس میں لوگ سب سے زیادہ شاپنگ کرتے ہیں, اور ہم نے بھی اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کیا, یہاں پہ تاجر برادری کی ہم نے بہت زیادہ سپورٹ کی کیونکہ مارکیٹس بہت عرصے سے بند تھی. لیکن اب صورتحال میں دیکھا کہ جو پہلی عید کے بعد جو ہم نے دیکھا کہ ڈیتھ ٹولز کتنا بڑا ہے, تو یہی خدشہ ہے کہ دوسری عید کے بعد بھی نہ بڑھے. اچھا, یہ کہہ دیجیے گا کہ جیسے ابھی آپ کی دکانیں سیل کی جا رہی ہیں, تو آپ لوگوں کی کیا حکمت عملی ہے؟ آپ لوگوں نے بھی اپنا احتجاج جاری رکھا ہوا ہے, آپ لوگوں کی دکانیں بھی سیل ہو رہی ہیں, پھر آگے جا کے زیادہ کوئی کام خراب ہو گیا تو گرفتاری بھی عمل میں آنا اگر شروع ہوگی, تو آپ لوگوں کی جانب سے کیا حکمت عملی ہوگی؟ دیکھیں, ہم بالکل اپنا ذہن بنا چکے ہیں کہ ہم جیل بھرو تحریک بھی چلائیں گے. ہمیں انہوں نے گرفتار کرنا ہے, 100 دفعہ کر لیں, کیونکہ یہ ظلم اور جبر پر مبنی فیصلہ ہے. عید کی بات آپ کر رہی ہیں میری بہنا, عید تو جو ہے باقی صوبوں میں بھی ہوئی تھی اور باقی صوبوں میں بھی ہو رہی ہے. یہ اکیلا پنجاب ہی ہے جہاں پر عید کو بنیاد بنا کر, اس کی شاپنگ کو بنیاد بنا کر آپ کرونا کے SOPs اپلائی کر رہے ہیں اور دکانیں بند کر رہے ہیں. ہم احتجاج کر رہے ہیں, ہم احتجاج کریں گے, احتجاج کرتے رہیں گے. ہمیں پتہ ہے یہ حکومت تاجر دشمن ہے, اور عید کے بعد ہم تاجر دشمن حکومت کے خلاف تحریک چلائیں گے اور ہر اس تحریک کا حصہ بن جائیں گے جس تحریک کو حکومت کو گرانے کے لیے چلائی جائے گی. ہم ان کو تنبیہ کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ نعیم میر موجود تھے جو کہ ایک تاجر رہنما ہیں, اور وہ بتا رہے تھے کہ اگر ہمارے مطالبات تسلیم نہ کیے اور ہمارا کاروبار روکا گیا تو ہم حکومت مخالف تحریک کا حصہ بن جائیں. لیکن جب ساتھ آپ دیکھا جب وہ احتجاج کرے تھے تو کسی نے بھی ماسک نہیں پہنا ہوا تھا. تو جب SOPs پہ آپ عمل درآمد نہیں کروا سکیں گے, آپ اگر احتجاج بھی کر رہے ہیں تو آپ بھول گئے کہ کرونا ایگزسٹ بھی کرتا ہے اور آپ نے ماسک بھی نہیں پہنا ہوا, تو کیسے یہ لوگ SOPs کو امپلیمنٹ آگے کروائیں گے اگر مارکیٹس کھول دی گئی اور لوگ آنا شروع ہوئے؟ کیونکہ لوگ تو شاپنگ کریں گے, پر SOPs پہ عمل درآمد کرانے کا ان کی بھی رسپانسبلٹی بنتی. چھوٹی سی بریک کے بعد ہم واپس آ رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.
ब्रेक के बाद खुश आमदीद कहते हैं जनाब आपको बाखबर सवेरा में मदिया। गोल्ड महंगा हो गया और शदीद महंगा, वावा महंगा हो गया, शदीद महंगा हो गया वाकई। और समझ में नहीं आ रहा शफात कि एकदम से गोल्ड की प्राइस को इतने पर लग गए हैं कि लॉकडाउन के दौरान हमने देखा कि कहाँ पे गोल्ड खड़ा था और अब गोल्ड कहाँ पे खड़ा हुआ, मतलब ग्लोबल करेंसी है मदिया। और जब भी कोई ऐसा ग्लोबल क्राइसिस आता है तो गोल्ड की कीमतों को पर तो लगते हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है कि इस गोल्ड की इंडस्ट्री के साथ बड़े एफिलिएटेड इंडस्ट्रीज हैं, बड़े कारीगर लोग हैं बिल्कुल, जो कि रोजाना की उजरत पे जो काम मेकिंग में करते हैं। एग्जैक्टली सारे काम कर रहे होते हैं, वो बेचारे बड़े बुरे हाल में, उनके वाले से भी जरा बात करेंगे। लेकिन पहले आपको इतना बता दें कि आलमी मंडी में जो इस वक्त सोने की कीमत है वो $1958 फी आउंस है। यानी कि मतलब ये है सिर्फ गुज़िश्ता 2 महीने के दौरान गोल्ड की कीमत में तकरीबन 30% इजाफा हो चुका है। और पहले कारोबारी रोज़ के दौरान जो कि मंडे को था, उसमें सराफा मार्केट्स में फ़ी तोला कीमत 3,500 रुपये फ़ी तोला कीमत में इजाफा देखने में आया। और यूँ फ़ी तोला कीमत कमोबेश 1,20,300 रुपये हो गई, जबकि इसी ग्राम से अगर 22 कैरेट को देखा जाए तो वो तकरीबन 1,06,000 रुपये तक पहुंच गया। बिल्कुल शफात। और माहिरीन के मुताबिक सोने की कीमतों में पर लगने की वजूहात बेसिकली अमेरिका और चीन के दरमियान जो गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान बढ़ने वाली कशीदगी है उसको बताया जा रहा है, और डॉलर की कदर में कमी और कोरोना की वजह से पैदा होने वाला मुआशी बहरान है। और इस गैर यकीनी सूरत हाल की वजह से सरमायाकार अपना पैसा इस चीज़ से मुंतकिल कर रहे हैं जो उनके लिए ज़्यादा महफूज है। अमरीकी जरीदे फोर्ब्स की रिपोर्ट के मुताबिक सोने की कीमतों में अभी और भी इजाफा मुतवक्के है और हो भी सकता है कि इसकी कीमत $2,000 फी औंस तक पहुंच जाए, यानी कि कीमत मजीद बढ़ेगी। इसी वाले से मजीद बात करेंगे। हमारे साथ हैं चेयरमैन ऑल पाकिस्तान ज्वेलरी मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन मोहम्मद अरशद साहब, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। मोहम्मद अरशद साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने बाखबर सवेरा में हमें वक्त दिया। सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि एकदम सोने की कीमतों को इतने पर क्यों लग गई हैं, इतना तेजी से सोने की कीमतें बढ़ी हैं? जी हाँ, बिल्कुल। आपने जैसे अभी आपने कहा कि चाइना और अमेरिका की जो कशीदगी चल रही है, मेन वजह वही है। और अगर हम नज़र डालें एक साल के दौरान जो सोने की कीमतें बढ़ी हैं, तो आलमी मार्केट के अंदर हम देखते हैं $458 जो है मार्केट बढ़ी है। हम $1,400 पर ट्रेड कर रहे थे 2019 जुलाई के अंदर, और आज हम देखें $1,860 पर ट्रेड कर रहे हैं गोल्ड की इंटरनेशनल मार्केट के अंदर। और ये मैं आपको बताते चलूँ कि कल हमने देखा कि $1,881 तक मार्केट गई है, लेकिन उस टाइम में हमारी ट्रेडिंग ओवर्स नहीं थे, तो यूँ मार्केट में वरना एक और नया रिकॉर्ड बन जाता। अभी भी पाकिस्तान के अंदर सोना जो है तमाम साबिका रिकॉर्ड टूट गए हैं। 1,23,800 पर ट्रेड हुई है लास्ट, लेकिन कल थोड़ी सी करेक्शन आई थी तो 1,20,500 रुपये तक वापस माइनस हुई थी। लेकिन उसके बाद शाम में दोबारा मार्केट बढ़नी शुरू हो गई और अभी भी जो है हम $1,858 पर ट्रेड कर रहे हैं। अच्छा, अब ये बताइएगा कि बड़ी एफिलिएटेड इंडस्ट्रीज़ हैं इसके साथ, ख़ासतौर पे चूँकि वेडिंग इंडस्ट्री के साथ गोल्ड की इंडस्ट्री वैसे ही चलती है, बहुत सारे कारीगर हजरात इसके साथ मुंसलिक होते हैं, उनके क्या हालात हैं? जी, उनके हालात तो बहुत बुरे हैं। और सोने की कीमतें बढ़ने से, और प्लस ये ईद और बकरीद जो होती है, त्यौहार जो होते हैं, इसके बाद हमारा शादियों का सीज़न होता है। लेकिन आपको पता है कि शादी हॉल बंद हैं और शादियां भी नहीं हो पा रही हैं, प्लस सोने की कीमतें बढ़ रही हैं, तो बेरोज़गारी की शरह में बेपनाह इजाफा हो रहा है। और मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है कारीगर को भी, कारखानदार को भी। क्योंकि हमारे यहाँ, मैं आपको बताता चलूँ, हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर वो कारीगर हजरात मौजूद हैं कि जिनकी बनाई हुई ज्वेलरी पूरी दुनिया के अंदर जो है पसंद की जाती है और उसकी बड़ी डिमांड्स आती हैं। अर्शद साहब, बिल्कुल आपने सही बात की, लेकिन एक मामला और भी है। हमने देखा 2011 में जब गोल्ड ने पीक मारा था और $1,800 से ऊपर चला गया था, तो उसके बाद 2012 में ही एक साल के अंदर अंदर गोल्ड वापस $300 नीचे आया था। आप ऐसी कोई सूरत हाल देख रहे हैं मुस्तकबिल करीब में कि जहां गोल्ड जो है वो नीचे आने की कोई तवक्को हो? क्योंकि गोल्ड तो अभी भी 1958 आज का रेट है, और 1958 इसलिए क्योंकि ये 1967 से वापस आ रहा है, तो कोई उम्मीद देख रहे हैं आप ऐसे? देखिए, आज से 9 साल पहले जो है $1,900 क्रॉस कर गई थी मार्केट, और पाकिस्तान के अंदर सोना जो था 63,800 रुपये हाईएस्ट था जी। उसके बाद जब माइनस हुई तो 46,000 रुपये फ़ी तोला के ऊपर वापस हुआ, लेकिन वो चंद एक अरसे के फिर 2-2, 3-3 हज़ार रुपये कर बढ़ता गया। लेकिन इस वक्त कंडीशन दूसरी है। इस वक्त मैं नहीं समझता कि जो हमारे गोल्ड रेट हैं वो वापस
अपनी जगह पर आएंगे, बल्कि हम ये समझते हैं कि मज़ीद तेज़ी हो सकती है। अगर $2000 क्रॉस कर गई मार्केट और $2200 तक चलेगी तो पाकिस्तान के अंदर सोने की कीमत है 1,50,000 तो अगर से भी ये तजावुज़ कीमत कर इतनी जाएगी। बढ़ जाएगी अरशद साहब, तो फिर तो लोगों की कुव्वत खरीद से ये सोना बाहर हो जाएगा और इससे तो ये सनत भी काफ़ी ज़्यादा मुतासिर होगी। नहीं, इस वक्त भी आप देखें लोगों की मतलब एक मुतवसत तबका भी जो है वो परचेज़ नहीं कर सकता सोना। एक ग्राम की आप ज्वेलरी अगर परचेज़ करने जाते तो 11,000 रुपये, और 1 ग्राम में आता है क्या है आपको पता है, अगर चेन भी लेने जाएंगे तो 5 ग्राम 6 ग्राम से कम की नहीं आती। सही। तो वो जो गिफ्ट आइटम थे उसकी रिवायत तो अब दम तोड़ जाएगी बिल्कुल। बिल्कुल जी, दम तोड़ जाएगी। अच्छा ये बताइएगा, अभी भी हम अगर एक ज्वेलर्स के दूसरे- पास जाएं और ज्वेलर्स से पूछें तो ज्वेलर्स भी कहते हैं कि जी जो लोग हमारे पास आते थे जो पहले 4-5 तोले का सेट बनवाते थे, अब उन्होंने भी कहा है कि जी हम तो कोई आप हमें कम से कम तो 1 या 2 तोले का सेट बना दें, क्योंकि वो अब 4-5 तोले का सेट अफोर्ड नहीं कर सकते। तो अब तो सूरत हाल और मज़ीद ख़राब होती जा रही है। और साथ में एक और बात की जाती है, कुछ ज्वेलर्स ये कहते हैं कि जी आप दुआ करें चाइनीज़ गोल्ड मार्केट में आ जाएगा, चाइनीज़ गोल्ड मार्केट में आ जाएगा तो वो सस्ती प्राइस में है। क्या ऐसी कोई बात है चाइनीज़ गोल्ड के हवाले से? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। गोल्ड है, और गोल्ड जो है इंटरनेशनल जो है वो कन्वर्टर के ऊपर उसके गोल्ड रेट खुलते हैं, और नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है कि चाइना से आ जाए। कोई प्रोडक्ट नहीं है, ये तो एक हाथ है और उसकी अपनी अपनी कीमत होती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया जी। मोहम्मद रशीद साहब हमारे साथ मौजूद, नॉल पाकिस्तान ज्वेलर मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन। बहुत सारे लोग हैं जो एक ज़माने में 10 तोले सोना तो हक महर में लिखवाते थे, कम से कम भी, और जो शादी में जो पहनावा दिया जाता था वो भी कम से कम भी 7 से 8 तोले होता था। लेकिन अब ये लगता है, 2-3 साल पहले की बात है, लेकिन लगता है भी बिल्कुल इम्पॉसिबल हो गया कम से कम मुतवसत तबके। बिल्कुल शबाद, मे बी दिस इज़ द रीज़न कि अब लोगों ने गोल्ड पहनना छोड़ दिया है। अब जो मुतवसत तबका है, ये मिडिल क्लास तबका है, जो लोअर मिडिल क्लास तबका है, उनकी अब कोशिश होती है कि वो वैसे जाके आर्टिफिशियल ज्वेलरी पहन लें, क्योंकि कहते गुजारा तो इससे भी हो जाता है, क्योंकि सोना तो मेरे ख्याल में फिर अवामुन्नास को हमारा मशवरा ये होगा कि आप वापस जो है कोई दूसरे अल्टरनेट्स की तरफ से देखना शुरू करें। छोटा सा एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर खिदमत होंगे, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद खुशामदीद कहते हैं आपको बाखबर सवेरा में। और आपको जैसे हम ब्रेक पे जाने से पहले ज़रा बात कर रहे थे सोने की प्राइसेस की, तो ज़रा उस हवाले से आप लोग भी ज़रा मुहतात हो जाए, कोशिश करें कि जो गोल्ड के अपने स्टॉक्स हैं, जो अपने गोल्ड के आपके रिजर्व हैं, ज़रा उनको मार्केट में फ्लोट करें ताकि थोड़ी गोल्ड की कीमतें तो बराबर हों, थोड़ा सा तो इम्पैक्ट। अच्छा, इससे हो जाएंगी? अगर सारे मिलके करें तो शायद कोई इम्पैक्ट कुछ ना कुछ तो जरूर वही पड़ जैसे जब डॉलर की प्राइस बढ़ी थी तो उसके वक्त भी हमने लोगों से भी तभी ही बोला था। सकता है। डिफरेंट स्टोरी, बट स्टिल मेरे ख्याल में अगर थोड़ा बहुत, क्योंकि मार्केट में फ्लोट करने की बात है ना, मार्केट वो में तो फ्लोट भी करने लोगों की ने बात है, reserve बहुत सारे करने लोगों को की इंडस्ट्री जुड़ी हुई है, बहुत सारे लोगों का कारोबार जुड़ा हुआ है इससे। तो अब आपके साथ मजीद कुछ बातें करनी है जनाब, और मजीद बातें हमारा आगाज़ होगा ज़रा APC के हवाले से, ज़रा उस हवाले से भी बात करेंगे। साथ ही कुछ मजीद इशूज़ हैं कराची की सफाई के हवाले से, ख़ास तौर पे बिल्कुल, उस हवाले से भी बात। और ऐसा लगता है शबाद कि अब कराची की सफाई की उम्मीद रखना ना कोई बहुत बड़ा कोई गुनाह हो गया है, और कराची साफ़ होगा ये बस एक ख्वाब की हद तक ही महदूद रह गया। अगर हम देखें शबाद, 2 दिन जो बारिश हुई है उसने औरंगी टाउन में क्या तबाही मचाई है। चले कुछ इलाकों से पानी निकल भी गया है, लेकिन वो पानी जो आया अपने साथ कचरा लेके, अब उन घरों में वो कचरा भरा हुआ है, ये सफाई कौन आपको करेगा? याद है एक कौन साफ ज़माने करेगा? में नाला लई उबल के बाहर आता था और पूरा पिंडी डूब जाता था, लेकिन ग्रेजुअली कुछ काम किए गए हैं, नाला लई को डीपन किया गया है, उसके साथ उसके किनारों पे से जो तजावज़ात थी उनको हटाया गया। तो अब बारिशें होती हैं, बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं। पिंडी में 12-12 घंटे में 300 ml बारिश हो चुकी हुई है, लेकिन नाला लई उस तरह से ओवरफ्लो नहीं करता। यही काम करने की ज़रूरत है कराची के 3 मेन ड्रेन्स के साथ। और मुराद सईद ने बिल्कुल अच्छी बात कही है कि कराची को एक बड़े अच्छे प्लानिंग के साथ एक बहुत बड़े ड्रेनेज सिस्टम की ज़रूरत है। इस हवाले से बात करेंगे, बहुत कुछ आज के शो में। लेकिन सबसे पहले हम नजर डालेंगे टॉप स्टोरीज पे। जनाब, सबसे पहले बात करते हैं कराची में होने वाली बारिशों की, कि जिसके बाद से इंतज़ामिया की मुजरमाना गफलत की वजह से ये तमाम बारिश कराची के रहने वालों के लिए जहमत बनी हुई है। बिल्कुल जी, 2 रोज़ बादल बरसे और कुछ देर को बरसे,
لیکن نالے سے بفر گئے، سڑکیں، گلی محلے، گھر سے ڈوب گئے، پانی اتر گیا ہے لیکن گندگی کے ڈھیر اب بھی شہریوں کا امتحان لے رہے ہیں. یہاں سے تعفن بھی اٹھ رہا ہے اور خدشہ بھی پیدا ہو گیا ہے کہ اس تعفن سے بیماریاں بھی بڑھیں گی. سندھ کے حکمران سب اچھا ہے کہ رٹ لگا رہے ہیں، جبکہ میئر کراچی کا فنڈز کی عدم فراہمی کا شکوہ ایسا ہے کہ جو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا. اور اس صورتحال میں وزیراعظم عمران خان نے گورنر سندھ کو آج ساتھ میں اسلام آباد بھی طلب کر لیا ہے. عام امور پر بات چیت ہوگی اور عمران اسماعیل کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کو کراچی کے معاملات پر تشویش ہے. آپ کا انتہائی تشویش ہے ان کو کراچی کے معاملات کو لے کر، اور کراچی کے جو نالے ہیں جو بند ہیں جن کی وجہ سے لوگوں کو نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے، ان کی املاک ضائع ہو رہی ہے، ان کے جانیں ضائع ہو رہی ہیں، ان کے گھروں میں پانی بھرا ہوا ہے، گٹر کا پانی آ گیا ہے، اس کے اوپر پی ایم صاحب کو انتہائی تشویش ہے. تو مجھے امید ہے کل پی ایم صاحب کچھ کراچی کے لیے جو انہوں نے مجھے بلایا ہے تو ان کے ذہن میں کوئی چیز ایسی ہوگی جس سے کراچی والوں کو فوری طور سے ریلیف فراہم کر سکے. اسی طرح فروغ نسیم کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم آرٹیکل 140A پر جو پیٹیشن دائر ہوئی ہے اس کی جلد سماعت چاہتے ہیں تاکہ مقامی نمائندوں کو اختیارات مل سکیں اور وہ عوام کے مسائل حل کر سکیں. وفاقی وزیر شبلی فراز کہتے ہیں کہ کراچی کے عوام کو صوبائی حکومت کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑیں گے، وفاق سے کراچی کے مسئلے کے لیے جو ہو سکا کریں گے. اور اب بات کرتے ہیں جناب ہمارے نمائندے جو موجود ہیں ان سے. کراچی کے مختلف علاقوں میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو پانی کا اس کی صورتحال ہے وہ اتر تو چکا ہے، لیکن کراچی کے 3 نالے، خاص طور پہ گجر نالہ جو کہ پورے شہر سے گزرتا ہے، وہ اوور فلو ہوا، اور اس اوور فلو ہونے کے بعد اس نے جو تباہی مچائی وہ آپ سب لوگ اپنی اسکرین پہ دیکھتے رہے. بالکل. ہماری نمائندہ ہنا دیدار اس وقت موجود ہے، ذرا ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے نالوں کی صفائی کے حوالے سے. ہنا یہ بتائیے گا کہاں موجود ہیں آپ، اور آپ کے پیچھے ہم ایک سمندر دیکھ رہے ہیں پلاسٹک کی تھیلیوں کا، گند کا، یہ کون سی جگہ ہے؟ شفاعت، اس وقت میں کیفے پیالہ کے پاس، نالے کے پاس موجود ہوں، اور ایک بات میں کہنا چاہوں گی، یہ ہر سال یہی صورتحال ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے کہ بارش برساتے ہیں اور کراچی ڈوب جاتا ہے. نہ صرف کراچی بلکہ گاڑیاں، سڑکیں، محلے، گلیاں، ایون لوگ بھی ڈوب جاتے ہیں، لیکن ہمارے انتظامیہ کوئی بہتر اقدامات ہی نہیں کرتے. تو اس وقت میں نالے کے پاس موجود ہوں، اور میرے خیال سے سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ کراچی میں کیوں سیلابی صورتحال پیش ہوتی ہیں. اس کی وجہ ہے کہ نالے کی صفائی نہیں کی جاتی ہے. میرے عقب میں بھی آپ نالا دیکھیں گے، یہاں پر کچرے کا ڈھیر اتنا ہے، کچرے سے اتنا بھرا گیا ہے، تو پانی کہاں جائے گا؟ پانی ڈیفینیٹلی شہر کی طرف ہی جائے گا، سڑکوں میں ہی سیلابی صورتحال ہوں گی. دعوے کیا جاتے ہیں کہ بارش سے پہلے ہی، مونسون کے جو پریڈکشن ہے اس سے پہلے ہی خاطر خواہ اقدامات کیے جائیں گے، نالوں کی صفائی کی جائے گی، لیکن کہاں کی گئی صفائی؟ کیا میرے عقب میں کوئی دیکھ سکتا ہے کہ اس نالے کی صفائی ہوئی ہوگی؟ اتنا کچرے کا ڈھیر ہے. گجر نالے کی بات کریں تو اگر ہم گزشتہ 2 روز سے بارش کے وقت ہم کوریج کر رہے ہیں، مختلف علاقوں میں گئے، وہاں کی صورتحال کے حوالے سے ابھی تو بلکہ ہنا جہاں پہ آپ کھڑی ہیں مجھے نالا نہیں لگ رہا، مجھے لگ رہا ہے کہ ڈمپنگ سٹیشن ہے جہاں پہ پورے شہر کا کچرا جو ہے وہ لا کے ڈمپ کر دیا گیا. اتنی بری صورتحال ہے. آس پاس کوئی لوگ دکھائی دے رہے ہیں انتظامیہ کے آپ کے جو کہ ذرا صفائی کا کام کرنا شروع کریں، کہیں نہ کہیں ڈرینیج کے والے سے کام کرنا شروع کریں، کیونکہ عید پہ پھر بارشوں کی پیشگوئی کر دی گئی ہے؟ ایگزیکٹلی مدیحہ، یہ بالکل کوئی نالا نہیں لگ رہا ہے، یہ ڈیفینیٹلی ایک ڈمپنگ پوائنٹ لگ رہا ہے جہاں پر اتنا کچرے کا ڈھیر ہے. اس وقت بھی کوئی انتظامیہ یہاں پر موجود نہیں ہے. ہم آئے، ہم نے یہی امید کی تھی کہ کیا پتا کہ اب وقت کافی گزر گیا ہے، 2 روز ہو گئے ہیں، کہ کہیں تو کام شروع ہو جائے گا نالوں کی صفائی کی، کیونکہ ہمارے انتظامیہ کو بعد میں ہی ہوش آتا ہے. آتے ہوئے ہم نے دیکھا گجر نالے میں مناظر دیکھے کہ وہاں پر کچرا اٹھایا جا رہا تھا نالے سے، لیکن ایک عجیب بات ہم دیکھتے ہیں کہ کچرے سے، نالے سے کچرا نکالا جاتا ہے لیکن نالے کے ہی پاس رکھا جاتا ہے. یہ ہمارے سمجھ نہیں آتی ہے کون سی صفائی ہوتی ہے، کچرے کو کیوں نہیں ٹھکانہ لگایا جاتا ہے. کل کی میں آپ کو بات بتاؤں، گجر نالے کے جو علاقے ہیں، محلے ہیں، وہاں پر ایک خاتون روتے ہوئے ہمیں اپنی رداد بتا رہی تھی کہ بارش کے وقت گجر نالے سے اتنی بڑی تعداد میں جو گندگی پانی ان کے گھر کے پاس آیا، وہ گھر پہ خوف سے بیٹھی ہوئی تھی کہ میں اپنے آپ کو بچاؤں یا اپنے بچے کو بچاؤں. اور دیکھیں اب شہری رونے لگے ہیں، شہری اتنی تکلیف میں شہری رونے لگے، اب شہری پریشان ہیں، اور اب شہری کر میں مبتلا ہو گئے ہیں، کیونکہ ان نالوں سے
जो गंदा पानी, क्योंकि नालों की जब सफाई नहीं की जाती, यहाँ पर कचरा फंसा होता है, ज़रा सी बारिश होती है तो उसके बाद ये जो ओवरफ्लो होते हैं लोगों के घरों में दाखिल हो जाता है। लोगों के घरों से ये बारिश का पानी तो निकल गया हुआ है, लेकिन ये सारा कचरा लोगों के घरों में ही रह गया हुआ है। बहुत शुक्रिया, हमारी नुमाइंदा हिना दीदार हमारे साथ मौजूद। और कराची वालों को यहाँ पर लगता है कि पुरसानी हाल कोई भी नहीं है। औरंगी टाउन अगर आप जाके देखें, गुलबहार कॉलोनी आप जाके देखें, आप गोलीमार कॉलोनी जाके देखें, वहाँ पर सूरत हाल बहुत ज़्यादा अबतर होगी। हुकूमती नुमाइंदे हमें बहुत कम जगहों पे नजर आए, उनकी तरफ से वॉलंटियर्स बहुत कम नजर आए, लेकिन हमने देखा कि कुछ फलाही इदारे जो थे वो इस तमाम तर सूरत हाल में, जब कराची डूबा हुआ था, मदरसे में स्कूल की बच्चियां फंसी हुई थी, तो उनको निकालने के लिए हमने देखा कि अल खिदमत के जो वॉलंटियर्स हैं उन्होंने बड़ा बढ़ चढ़ कर काम किया और उनको हम शाबाश भी कहेंगे। और इसी वाले से बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद भी हैं अल खिदमत के डायरेक्टर कम्युनिटी सर्विसेज एंड डिजास्टर मैनेजमेंट काजी सदरुद्दीन साहब, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। काजी साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। आपको मुबारकबाद भी देंगे कि आपने मुश्किल की घड़ी में आपके वॉलंटियर्स ने बहुत अच्छा काम किया। आपके वॉलंटियर्स ने तमाम तर सूरत हाल देखी है कि ग्राउंड पे इस वक्त क्या सिचुएशन है, आप लोग अपने तय क्या कर रहे हैं अब लोगों को इस प्रॉब्लम से निकालने के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें कोई शक नहीं कि इस वक्त पूरा कराची जो है एक गम की तस्वीर बना हुआ है कि इतना बड़ा शहर जो सिंध को 90% रेवेन्यू देता हो और पाकिस्तान को 70% रेवेन्यू देता हो, लेकिन बदकिस्मती ये है कि इस शहर को कोई ओन नहीं कर रहा है कि वो आए सड़क पर, चाहे वो KMC के मेयर साहब हो, चाहे प्रोविंशियल गवर्नमेंट हो, चाहे फेडरल गवर्नमेंट हो। फेडरल गवर्नमेंट की एक बड़ी मेजॉरिटी कराची से गई हुई है, मिनिस्टर्स हैं यहाँ से, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि कोई आके कोई पुरसाने हाल नहीं है शहर का। पानी कोई बारिश दुनिया के और ममालिक में भी होती है, लेकिन कराची की बारिश तो और ममालिक ही ना देखें, आप लाहौर देख लें, इस्लामाबाद देख लें, आए रोज बारिश होती, कभी हालात नहीं देखे। और वहाँ कोई ऐसा मैस नहीं होता है। हम ये देखते हैं कि कराची में मतलब क्या चीज़ ठीक है, हम कहें कि नहीं जी कराची में कचरा जो है वो प्रॉपर उड़ जाता है, ऐसा भी नहीं है। हम ये कहें कि जी कराची में बिजली प्रॉपर आती है, ऐसा भी नहीं है। हम ये कहते हैं कि जी कराची में पानी लोगों को मिल जाता है, ऐसा भी नहीं है। तो कोई चीज़ तो यहाँ कोई कल सीधी है ही नहीं, इसको कोई ओन नहीं कर रहा है। सिर्फ बस जी हमें फ़ंड नहीं मिलता है, हमें फ़ंड नहीं मिलता है। जो फ़ंड अवेलेबल है, अच्छा कराची में एग्जाम्पल्स मौजूद है ना, इससे पहले जो है वो नेमतुल्लाह खान साहब का दौर था 2001 से 2005 तक, इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम किया गया, लेकिन बदकिस्मती से अब इसको सिर्फ फ़ंड चाहिए और उसके अलावा काम कोई नहीं करना है। अभी भी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने अरबों रुपए दिए इनको सिर्फ नालों की सफाई के लिए, वो कहाँ गया? मतलब अगर सिर्फ नाले साफ कर देते तो इस वक्त कराची का इतना बुरा हाल है। जितना हम लोगों ने अभी हमारी नुमाइंदा मौजूद थी, हमने उनके साथ देखा एक प्लास्टिक की थैलियों का एक समंदर था और वो कहीं से ही लग रहा था कि ये नाला है जिसने बारिश का पानी फ्लड ऑफ करना है। हमने मिसाल देखी है नाला लई की पिंडी में, जो यही इसी पर्पज़ के लिए इस्तेमाल हो रहा था, लेकिन जब उसको मेंटेन किया गया तो अल्लाह का शुक्र है कि बड़े अरसे से नाला लई ओवरफ्लो नहीं हुआ। तो क्या ऐसा कोई इम्पॉसिबल काम है इन नालों की सफाई कि जो मुमकिन नहीं हो पाता? और हम देख रहे हैं कि वो पुल के नीचे से थैलियां निकाल के वापस पुल के ऊपर डंप की जा रही हैं और एक बारिश का रेला आने की देर है, ये वापस उसमें चली जाए। देखिए कोई नामुमकिन काम नहीं है, बात होनी चाहिए विल नहीं है कि हम काम करना नहीं चाहते हैं। मैं सिर्फ डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की आपको एग्जांपल दूं तो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में KMC के पास 2500 सैनिटरी वर्कर्स हैं और 150 इनके पास व्हीकल हैं जो इनका सैनिटेशन का काम कर सकते हैं। 1000 सैनिटरी वर्कर डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में जो खाकरूब नाम दे दें सैनिटेशन वर्कर। अच्छा क्या इख्तियार नहीं है, वो काम पे तो आ रहे हैं ना, उनको तनख्वाह तो मिल रही है ना। आपने कोई मुजाहरा देखा कि वो घर बैठे हुए और तनख्वाह ना मिल रही हो? तनख्वाह उनको प्रॉपर मिल रही है, तो काम क्यों नहीं कर सकते हैं? वो आके कचरा क्यों नहीं उठा सकते हैं? कचरा बिल्कुल उठाया जा सकता है। आपने नाला लई की मिसाल दी, क्या नाला लई में आपको ये कचरे नजर आए इस तरीके से? यहाँ तो देखें कराची में 2 नाले, कितना फंड दरकार होता है वैसे इन सारे नालों? देखिए अगर बिल हो ना, अगर कराची में 3 बड़े नाले हैं, गुजर नाला और औरंगी नाला, तो मेन ये आर्टरी है जो कि आपकी लियारी नदी में जाके गिरती है, इसको साफ़ करने के लिए इन्होंने इंक्रोचमेंट कर दी है। बदकिस्मती से हमारे एक साबिक मेयर साहब जो बहुत कहते हैं कि मैंने बहुत काम किया, नालों के ऊपर इंक्रोचमेंट 100% उनके ज़माने में भी। ये जो औरंगी नाला, ये जो की बात कर रहे हैं, जी बिल्कुल एग्जैक्टली। आपने अभी इंट्रो में एक नाला दिखाया है, एक लड़का जो खड़े होकर बड़ा पॉपुलर हुआ जिसने औरंगी के पास गुलफामाबाद की कोई नाले का जिक्र किया। 80 फीट से वो शुरू हो रहा है और 10 फीट पे जाके ख़त्म हो रहा है वो। तो कहाँ है गवर्नमेंट, कहाँ है स्टेट जो उसके ऊपर से इंक्रोचमेंट को ख़त्म करे? 80 फीट से शुरू हो रहा है वो
اور 10 فٹ پہ اس پہ مکانات بنے ہوئے ہیں، تو وہ اسٹک ہوگا نہیں ہوگا؟ اسٹک ہونا ہی ہے. لیکن وہی بات ہے نا، وہ انکروچمنٹ اگر ہٹانے کی کوشش بھی کی جائے تو اس میں بھی تو پھر دیکھیں نا، مطلب یہاں پہ سیاسی دیکھیں گورنمنٹ کرنا چاہے تو آپ نے امپریس مارکیٹ صاف کی نا، کیا ہوا؟ ایک اچھا لک آ گیا نا آپ کے شہر کا، وہاں پہ انکروچمنٹ تھی، ختم ہو گئی. کریں اس کو بھی، اگر ول ہو پولیٹیکل ول نہیں. آئی ہوپ فل آپ کو لگتا ہے کہ کچھ بہتر ہو جائے گا؟ اب اگلی جو بارش ہوگی، یہ جو ان بارشوں میں ہوا ان بارشوں میں نہیں ہوگا؟ دیکھیے آپ کے پاس اگر منتخب نمائندے، دیکھیں ہر لیول پہ منتخب نمائندے موجود ہیں نا. اچھا چلیں پیسہ نہیں ہے آپ کے پاس، ان بچوں کو نکالنے وہاں کا چیئرمین آ جاتا، وہاں کا ایم پی اے آ کے کھڑا ہو جاتا، وہاں کا ایم این اے آ کے کھڑا ہو جاتا. وہ گندا پانی، گندا پانی، گٹر کا پانی تھا نا. ہاں گندے پانی میں وہ نہیں جا سکتے، اس لیے کہ اسلام آباد میں بیٹھ کے تو وہ تقریریں کر سکتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے لوگوں کو، اپنے شہریوں کو بچانے کے لیے وہ گندے پانی میں نہیں اتر سکتے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، میں اس سے متفق. لیکن والنٹیئرز اترے الخدمت کے، آپ نے دیکھا کہ الخدمت کے والنٹیئرز وہاں گئے اور ان بچیوں کو نکالا، انہوں نے ان کے گھروں تک ان کو پہنچایا. کیا میئر صاحب آ کے، یہ آپ کلپ دکھا رہے ہیں، کیا میئر صاحب آ کے آپ الخدمت کے لوگوں کو شاباش نہیں کہہ سکتے تھے؟ یار آپ نے ہمارے ذمے کا کام کر لیا، یہ کام تو ہمارے صاحب شاباشی دینا دیں. باخبر سویرا ARY نیوز شاباشی دیتا ہے آپ کو، آپ کے اس اقدام کو سراہتا ہے، اور ایسا اقدام کوئی بھی کرے گا ہم ان کو سرائیں گے. بہت شکریہ قاضی صاحب آپ آئے کہ آپ نے اتنی عزت بخشی. اور شفاعت یہ بری ہوتا جا رہا ہے کہ ان نالوں کی صفائی کسی نہ کسی طریقے سے کرائی جائے، ورنہ پورے سال کراچی والے کیا دعا مانگتے ہیں کہ اللہ میاں کراچی میں بارش ہو جائے، بارش ہو جائے، بارش ہو جائے، بارش ہو جائے. لیکن جب کراچی میں 2 دن بارش ہوتی ہے تو اس کے بعد لوگ اب خوف میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ اللہ میاں اب بارش نہ ہو، ورنہ اپنے گھروں میں رہنے کے بھی قابل نہیں رہیں گے. تو یہ تو صورتحال ہے یہاں کی. جی جناب، اور آپ کو بتاتے چلیں کہ کراچی میں جو کرنٹ لگنے کے واقعات ہیں اور اس کے دوران جو افراد جہاں بحق ہوئے ہیں، اب نیپرا نے اس کا نوٹس لے لیا ہے. نیپرا نے ذمہ داروں کا تعین کرنے کے لیے متاثرہ افراد سے شواہد حاصل کرنے کے لیے ایک ای میل ایڈریس متعارف کرا دیا ہے، اور شہری کرنٹ لگنے کے واقعات بمع شواہد کے اس پہ رپورٹ کر سکتے ہیں. وہ ای میل ایڈریس آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، بالکل جی. وہ ای میل ایڈریس ہے electric@nepra.org، اور اس پہ آپ تمام تر جو شکایات ہیں وہ درج کرا سکتے ہیں. اور یہ جو واقعات ہیں الیکٹریکیوشن کے کراچی میں، ایوری ٹائم میں ٹرینز، اس طرح کے واقعات ہم دیکھتے ہیں کہ تواتر سے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں اور ہم کریں کہ پاکستان کے مختلف شہروں کے مسافروں کو لے کر عید اسپیشل ٹرین کراچی سے اب راولپنڈی روانہ ہو گئی ہے، اور 753 مسافر اہل خانہ کے ساتھ اب عید منانے کا موقع ملنے پر کافی زیادہ خوش دکھائی دے رہے ہیں. یہ جو اسپیشل عید ٹرینیں، دو اسپیشل عید ٹرینیں چلائی جا رہی ہیں جی. ایک آج چل رہی ہے غالباً، اور ایک جمعرات کو چلے گی کراچی سے لے کے راولپنڈی تک، اور اس میں اضافی بوگیاں بھی لگائی گئی ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ مسافر جا سکیں. کورونا کے باوجود بھی جو ہے نا اتنی تحفظ کے ساتھ ہم جا رہے تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے. بہت زیادہ خوش ہے، اپنے گھر میں جائیں گے، ماں باپ بہن بھائیوں میں خوشی منائیں گے. ڈپٹی ڈی ایس ریلوے حمدان نذیر کے مطابق ٹرین میں 60% بکنگ کی گئی ہے. پبلک کے لیے، غریب لوگوں کے لیے جنہوں نے ٹریول کرنا تھا پورے ملک میں، ہم نے یہ ٹرینیں چلائی ہیں. تمام ٹرینز کی بکنگ 100% ہو چکی ہے. جو لوگ آ رہے ہیں اسٹیشن پہ آ رہے ہیں اور کرنٹ ریزرویشن کی کوشش کر رہے ہیں یا اسی وقت ٹکٹ لے کے بیٹھنے کی کوشش کریں، ہم ان کو اکوموڈیٹ کر سکیں، یہ پاسبل نہیں ہوگا. پہلی عید ٹرین کی منزل کراچی سے راولپنڈی ہے. درمیان میں آنے والے اسٹیشن پر بھی مسافر الوداع کہیں گے. عید کا تہوار قریب تر ہے. مسافروں کی بڑی تعداد خوشیاں بانٹنے اور سمیٹنے کے لیے اپنی منزل کی جانب روانہ ہو چکی ہیں. سب کو یقین ہے کہ عید کا مزہ جو ہے اصل میں اہل خانہ کے ساتھ آتا ہے. کیمرہ مین محمد ذیشان کے ساتھ علی حسن، ARY نیوز کراچی. علی حسن رپورٹ کر رہے تھے جناب کراچی میں ریلوے اسٹیشن سے، اور بتا رہے تھے کہ عید اسپیشل ٹرین اب روانہ ہو چکی ہے. اب ذرا رخ کرتے ہیں جناب لاہور کا، اور بات کرتے ہیں پنجاب پولیس کے ایک آفیسر کی، عابد باکسر. عابد باکسر جناب ایک زمانے میں باکسنگ کرتے بھی رہے ہیں، اور اب وہ باقاعدہ بچوں کو پروفیشنل باکسنگ کی ٹپس دیں گے. ہمارے نمائندے شہزاد ملک ان کے ساتھ موجود. جی بالکل، باکسر کے نام سے جانے جانے والے دبنگ پولیس افسر عابد باکسر ایک مرتبہ پھر کھیل کے فروغ کے لیے باکسنگ کے رنگ میں اتر آئے ہیں، اور حال ہی میں انہیں لاہور ڈسٹرکٹ باکسنگ ایسوسیشن کا چیئرمین منتخب کیا گیا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ عابد باکسر موجود ہیں، انہی سے پوچھتے ہیں کہ ان کے کیا عزائم ہے باکسنگ کے لیے، وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. جی عابد، بہت شکریہ ARY نیوز کو وقت دینے کا. آپ یہ بتائیے گا، آپ پہلے پنجاب کے صدر بھی رہے ہیں اور اب چیئرمین لاہور منتخب ہوئے ہیں، کیا کہیں گے
क्या करेंगे बॉक्सिंग के फ़रोग के लिए? जी, सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम जी, सब देखने वालों को, और आपका बहुत शुक्रिया कि चले मेरा एज ए स्पोर्ट्समैन स्टार्ट हो गया कैरियर। तो सबसे पहले क्या करना है जी, इंशाल्लाह ताला नेक नीति के साथ स्टार्ट करना है। छोटे बच्चों को लेके आना है, क्लबों को जो क्लब चल रही हैं या जो बिल्कुल डिसहार्ट हो के जिन्होंने क्लबें बंद कर दी हैं, उन सब को रिक्वेस्ट करनी है कि आएँ फील्ड में। हमारे लाहौर को, पंजाब को और मुल्क को हमारी ज़रूरत है, अब ज़रूरत है। आप कई मरतबा नेशनल चैम्पियन रहे, एशियन चैम्पियन भी रहे। अब जो है मोहम्मद आमिर बॉक्सर जो है इंटरनेशनल, वो पाकिस्तान में बॉक्सिंग के लिए काफ़ी कुछ करना चाह रहे हैं, स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब के साथ मिलके भी, बाकी दूसरी हुकूमतों के साथ मिलके भी। तो क्या आप रब्ता करेंगे उनसे? आपके सवाल में ही आपका जवाब है। आपने कहा कि आमिर साहब नो डाउट बहुत बड़ा बॉक्सिंग की दुनिया में नाम है, बहुत बड़ा नाम है। हमें फ़ख्र है कि वो हमारे पाकिस्तानी भाई हैं और दुनिया के माने हुए बॉक्सर हैं। लेकिन वो आपके अल्फाज हैं कि वो चाहते हैं, चाहने से काम नहीं होएगा। आप प्रैक्टिकली काम शुरू कर दें, डिलीवर करें, दिखाएं। और इंशाल्लाह ताला अगर आमिर खान साहब ने ये वादा किया है और जो पर्सनैलिटी मैंने उनकी देखी है या जो मैंने लंदन में जाके सुनी है, वो इंशाल्लाह ताला इसको पाया तकमील तक पहुँचाएँगे, मेरा ईमान है। अच्छा आबिद भाई, ये बताइएगा कि आप पहले भी पंजाब के सदर हैं, अब अगले माह पंजाब के दोबारा इलेक्शन होने जा रहे हैं और सुनने में ये आ रहा है कि आप दोबारा सदारती उम्मीदवार हैं और उसके बाद फेडरेशन में भी जाने का इरादा है, क्या कहेंगे? अभी तक अच्छा नहीं लगता मैं हल्फ दूं, अभी तक मेरा कोई प्रोग्राम मेरे जहन के किसी कोने में भी नहीं है कि मैं पंजाब का इलेक्शन लड़ूंगा। भाई मैं तो खुद कह रहा हूँ कि ओहदे जो हैं जो आपके डेजिग्नेशन ये मैटर नहीं करते, मैं तो खुद कह रहा हूँ। लेकिन हालात किधर जाते हैं मैं अभी कह नहीं सकता। अभी मेरा कोई, ये मैं आपके टेलीविज़न की वसातत से कह रहा हूँ, अभी तक मेरा कोई प्रोग्राम नहीं है। क्यों? मेरा बिजनेस है, मेरे और मसले मसाइल भी हैं, मैंने उनको टाइम देना है, उनसे टाइम निकाल के मैंने बॉक्सिंग को देना है। तो मेरे भाई हैं वो इंशाल्लाह ताला शर्जील ज़िया साहब हैं, एक दो और बॉक्सर हैं, मैं उनको एक्टिव करूँगा। मैं रब्ता करूँगा कराची वालों से, वहाँ पे अकरम खान साहब हैं, अकबर शाह साहब हैं, मैं उनको रिक्वेस्ट करूँगा हमें गाइड करें और हम उनको भी फॉल करेंगे ताकि पाकिस्तान की बॉक्सिंग ऊपर आए। जी बिल्कुल, हमारे साथ आबिद बॉक्सर साहब मौजूद थे। उनका यही कहना है कि वो बॉक्सिंग जो कि पिछले कई सालों से तबाह हाल है पाकिस्तान में, और जो वो बॉक्सिंग के फ़रोग के लिए दोबारा इस मैदान में उतरे हैं और उनकी कोशिश होगी कि पूरे मुल्क के बॉक्सर्स को जो है वो एक्टिव करें और पाकिस्तान में बॉक्सिंग के फ़रोग के लिए काम करें। जी, और अभी हम आपको बराह रास्त इस्लामाबाद लिए चलते हैं, जहाँ पर वफाकी वज़ीर उमर अयूब एक तकरीब से खिताब कर रहे हैं। तवानाई और हवा से, और तकरीबन 30% आपकी पन बिजली, यानी कि 60% आपकी क्लीन और ग्रीन एनर्जी, उसके साथ फिर आपके थर्मल और न्यूक्लियर, तो तकरीबन 75-80% बिजली हमारे लोकल रिसोर्सेज से होगी। और उसका असर आपके ऊपर इस तरह पड़ेगा, आपके सार्फिन के ऊपर, शाह साहब आपके लिए और ताहा साहब आपके लिए, कि आपके सार्फिन को बेहतर रेट्स पे बिजली जो है वो मुहैया होगी। और इसके साथ साथ आज आपकी टीम ने जो कदम उठाया है, इस पे एक और बहुत बड़ी चीज ये है, अमल ये है कि हमारी एक पूरी इंजीनियरिंग बेस वो सामने आ रही है। आप कोविड में देखें पाकिस्तान के नौजवान, पाकिस्तान के इंजीनियर्स, बायोटेक्नीशियंस, वो किस तरह सामने आए। यहाँ पे लोकली अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मिनिस्ट्री ऑफ साइंस, वफाकी वज़ीर उमर अयूब इस्लामाबाद में एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद सबसे पहले तो आपको एक अहम खबर ये देते चलें कि लाहौर में वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का रात गए शहर का दौरा, DSP और SHO मोगलपुरा समेत मुतादिद अफसरान नाकिस कारकर्दगी पर मुअत्तल कर दिए गए। साथ में हुंसगाहों के नाकिस इंतजामात पर डायरेक्टर सोशल वेलफेयर मुअत्तल, इनको भी साथ में कर दिया गया है। डिप्टी कमिश्नर लाहौर, DG LDA और इसके अलावा दीगर कई लोगों को इस हवाले से जो है वो मुअत्तल किया गया। साथ में जो रेलवे स्टेशन के करीब पनाहगाह है उसका भी दौरा किया और वहाँ पे शहरी सहूलतों का जायज़ा लिया। जो काम करेगा वही ओहदे पर रहेगा, कहना था वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का। 3 घंटे तक सफाई की सूरत हाल, स्ट्रीट लाइट्स और दीगर सहूलतों का जायज़ा लिया, थानों में गया और लोगों के मसाइल सुने,
पनाह गाह में भी मुकीम लोगों से मिला और उनके मसाइल का जायज़ा लिया। जहां कमी कोताही नजर आई, जिम्मेदारी का तयन करके कार्रवाई की गई और मैं आइंदा भी इसी तरह के सरप्राइज विजिट किया करूंगा, कहना था सरदार उस्मान बुज़दार का। अब जनाब, कल क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक अहम मैसेज आवाम के साथ शेयर करना था और वो अहम मैसेज ये है कि 9 अगस्त को इंशाल्लाह मुल्क भर में टाइगर फोर्स डे मनाया जाएगा और वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक अहम पैगाम में ये भी कहा है कि 2023 तक मुल्क में 10 अरब दरख्त लगाए जाएंगे। जी जनाब, और आलूदगी की वजह से लोगों की सेहत पर असर पड़ रहा है, लिहाजा 9 अगस्त को मुल्क भर में शजरकारी होगी। एक दिन में सबसे ज़्यादा दरख्त लगाने का रिकॉर्ड भी कायम किया जाएगा और तमाम शहरी कोशिश करके इस मुहिम में हिस्सा लें, कहना था वज़ीर आज़म इमरान खान का। से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मावन खुसूसी जनाब उस्मान डार साहब, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। डार साहब, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। डार साहब, पहले तो ये बताइएगा, 9 अगस्त को टाइगर फोर्स डे मनाया जा रहा है, क्या होने जा रहा है इस डे पे? देखिए शफात, मैं समझता हूँ इससे ज़बरदस्त बात क्या हो सकती है। टाइगर फोर्स डे को शजरकारी के साथ मंसूब किया गया है और पाकिस्तान के ये बहादुर नौजवान, तकरीबन 3 लाख नौजवान ऑलरेडी कोविड के सिलसिले में गुज़श्ता 4-4.5 माह में ज़िम्मेदारियाँ संभाल चुके हैं और प्राइम मिनिस्टर साहब का ये ख्याल था कि हम इनको एक ट्रिब्यूट पेश करें और उसके लिए हम टाइगर फोर्स डे का हमने ऐलान किया 9 अगस्त का और उसमें शजरकारी का इंतखाब किया गया कि पूरे पाकिस्तान में 10 लाख हमारे टाइगर्स रजिस्टर हुए थे और 10 लाख पौधे लगाने का हदफ रखा गया है इंशाल्लाह ताला 9 अगस्त को। आज से पहले 6 लाख पौधे एक दिन में जो रिकॉर्ड है पाकिस्तान में लगाए गए और इंशाल्लाह ताला मुझे उम्मीद है पाकिस्तान के ये बहादुर नौजवान बेटे और बेटियाँ पूरी कौम देखेगी। 9 अगस्त को प्राइम मिनिस्टर साहब खुद टाइगर फोर्स के साथ होंगे, हमारे चीफ मिनिस्टर्स, गवर्नर्स, हमारे वज़रा, सूबाई, वफाकी इलेक्टेड MNAs अपने अपने इलाकों में इंशाल्लाह ताला 9 अगस्त को शजरकारी करेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, ये तो बड़ी ज़बरदस्त बात है कि खुद इमरान खान भी इस इवेंट का हिस्सा होंगे और जैसे पहले 6 लाख जहाँ पर दरख्त लगाए गए थे तो अब इंशाल्लाह आप लोग 10 लाख जो है वो दरख्त लगाने जा रहे हैं। इसके अलावा मजीद क्या क्या तैयारियाँ की गई हैं और साथ में इलाके भी बता दें कि कौन कौन से इलाके आपका मेन फोकस है जिनके आपको लगता है कि यहाँ पर दरख्त लगाने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है फॉर द क्लाइमेट चेंज? देखें, इसमें जो हमारा महकमा जंगलात है वो हमारे साथ होंगे, फॉरेस्ट मिनिस्ट्रीज जो सूबों में है, खैबर पख्तूनख्वा में, पंजाब में और हमारे क्लाइमेट चेंज के एडवाइज़र जो हैं मलिक अमीन असलम साहब बुनियादी तौर पे वो इस शजरकारी मुहिम को साथ देख रहे होंगे। हमारे तमाम अज़ला में महकमा फॉरेस्ट एग्जिस्ट करते हैं, वो निशानदेही करेंगे जहाँ पौधे लगाए जाने हैं और पौधे भी महकमा फॉरेस्ट हमें देगा और डिप्टी कमिश्नर्स, असिस्टेंट कमिश्नर्स कोऑर्डिनेशन करेंगे और टाइगर फोर्स उन निशानदेही वाली जगहों पे पौधे लगाएगी। उसके अलावा बहुत बड़ी तादाद में जहाँ पौधे लगाए जाने हैं, पंजाब में भी, खैबर पख्तूनख्वा में भी, जो एकड़ों में लेट से जगह है जहाँ ज़्यादा फॉरेस्ट डेवलप किए जा रहे हैं, उन जगहों के ऊपर भी टाइगर फोर्स को ले जाया जाएगा और उनकी निशानदेही करके वहाँ भी पौधे लगाए जाएंगे। लेकिन मैं ये ख़ास पैगाम पूरी कौम को देना चाहता हूँ, ये खाली हम टाइगर फोर्स को तो टाइगर फोर्स डे तो मना रहे हैं लेकिन इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। कोई भी पाकिस्तानी चाहे 9 अगस्त को पौधा लगा सकता है, सिविल सोसाइटी हमारी लगा सकती है, स्टूडेंट्स लगा सकते हैं जो टाइगर फोर्स का हिस्सा नहीं है। जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा, पाकिस्तान उन दुनिया के टॉप 10 कंट्रीज़ में है जिसे गर्म मौसम का सामना है और सेहत के हवाले से भी उन्होंने बात की, आलूदगी की वजह से किस तरह हमें सेहत के प्रॉब्लम्स का भी सामना है। तो मैं समझता हूँ कि ये हमें बतौर शहरी जो भी इसमें हिस्सा डाल सकता है उसे आगे आना चाहिए। और जो ख़ास बात मैं बताना चाहता हूँ टाइगर फोर्स के हवाले से, आज से पहले हम इसे सिटीज़न पोर्टल पे रजिस्टर कर रहे थे और अब हमने बाकायदा टाइगर फोर्स ऐप बना दी है और इंशाल्लाह ताला टाइगर फोर्स ऐप के ज़रिए ये इनको रजिस्ट्रेशन भी खोलने जा रहे हैं। अभी थोड़ी देर में मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहा हूँ, उस पर मैं तरीक़ेकार बताऊंगा इसकी रजिस्ट्रेशन का। जो नौजवान इसमें शिरकत करना चाहते हैं करवाया जा सकेगा या फिर अगर वॉलंटियरली कोई खदमात चाहिए होंगी तो जो बाकी आवाम है वो इस ऐप के थ्रू वो भी सीख कर सकेगी?
دیکھیں ایک تو ہم اس ایپ میں کووڈ نان کووڈ تمام جو کمپلائنس کے TORs ہیں بنیادی طور پہ وہ بھی ہم نے ڈال دی ہیں. اگر ہمارا ٹائیگر فورس کا کوئی نوجوان مارکیٹ کی کمپلائنس پہ جا رہا ہے یا کیا کہتے ہیں پارکس کے لیے ہے, ٹرانسپورٹیشن کے لیے ہے, ماسک کے لیے ہے, جیسے آگے عید الاضحیٰ آ رہی ہے اور منڈی مویشیوں کی بھی بات کی جا رہی ہے, ان تمام چیزوں کے SOPs ڈال دیے گئے ہیں. ٹائیگر فورس نے اسے فل کرنا ہے اور اسے سیو کر کے آٹومیٹکلی وہ سسٹم میں چلی جائے گی اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اس کے مطابق پھر ایکشن کرے گی, اور وہ تمام کا تمام ڈیٹا ہم ایک ویب سائٹ پہ بھی اپلوڈ کر رہے ہیں اور میڈیا کے ساتھ بھی شیئر کر رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے. اچھا ڈار صاحب, اب جاتے جاتے چونکہ آپ کامیاب جوان روزگار کے ساتھ جو ہے آپ کے بیک گراؤنڈ میں یہ پڑھا ہوا ہے, تو میں چاہوں گا اس حوالے سے بھی سوال پوچھا جائے. آپ پچھلی بار بھی آئے تھے, تو میں خود انٹرپرینورشپ کا قائل ہوں اور میں یہ مانتا ہوں کہ نوجوانوں کو لیپ ٹاپ دینے سے زیادہ ان کو انٹرپرینورشپ کی طرف راغب کرنے کی ضرورت ہے. پوری دنیا میں ترقی ایسے ہی ہو رہی ہے کہ آپ نوجوان کو امپاور کریں, لیکن یہ جو آپ کا جو ابھی تک پروسیجر ہے یہ بہت سارے لوگوں تک نہیں پہنچا. کئی لوگوں نے ہمیں اپروچ کیا لاسٹ ٹائم جو ہم آپ کے پروگرام کے ساتھ تھے کہ جی ہمیں طریقہ کار نہیں سمجھ آ رہا کہ کیسے ہوگا. کوئی سرف بنانے کی مشین کا کوئی مکسر لینا چاہتا ہے, کوئی صابن کی جو ہے فیکٹری لگانا چاہتا ہے, اس کا پریس لینا چاہتا ہے, کوئی بندہ LED بلب کا کام کرنا چاہتا ہے, لیکن اس سب کے لیے ان کے پاس ابھی تک کوئی پلان واضح نہیں ہے کہ وہ اس کے لیے سرمایہ آپ سے کیسے حاصل کر سکتے ہیں. اس کا کوئی آپ سولوشن بنا رہے ہیں؟ دیکھیں شفاعت, میں سمجھتا ہوں کرونا کی وجہ سے جس طرح بے روزگاری کا سامنا ہوا پاکستان کے سکلڈ نوجوانوں کو, کسی کے پاس 10 سال کا تجربہ ہے, کوئی 15 سال سے کام کر رہا تھا, اب کامیاب جوان کی اہمیت پہلے سے بھی زیادہ ہے ان نوجوانوں کے لیے جن کے پاس تجربہ ہے لیکن وسائل نہیں ہیں, پیسے نہیں ہیں, وہ اپنا کاروبار شروع کر سکتے ہیں. یہی وجہ ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے پہلا ٹیئر جو سٹارٹ اپس کے لیے ہے 1 لاکھ سے 10 لاکھ تک کی کوئی گارنٹی نہیں ہے, کوئی ضمانت نہیں ہے, شخصی گارنٹی پہ اس نوجوان کے اس کو 10 لاکھ روپے دے دیے جائیں گے, لیکن اس نوجوان کے پاس پراپر بزنس پلان ہونا چاہیے. پہلے فیز میں نے آپ کے پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا بہت بڑی تعداد میں نوجوانوں کے پاس بزنس پلان نہیں تھا. جب انہیں انٹرویو کے لیے کال کی گئی تو تقریباً یہی بیانات تھے, جی ہمیں پیسے دے دیں, پیسے ملنے کے بعد ہم فیصلہ کریں گے ہم کون سا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں. وہ تمام پاکستان کے نوجوان جن کے پاس تجربہ ہے, ہنر ہے, ایگزسٹنگ بزنس ہے, فائنینشیل کنسٹرینز, ایکسیس ٹو فائنینس نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنا کاروبار نہیں شروع کر پا رہے, میں ان کو یقین دلاتا ہوں آپ کے پاس اچھا بزنس پلان ہوگا, آپ کو فائنینشیل سپورٹ ملے گی. کامیاب جوان پروگرام شفاعت ہم سیاسی بنیادوں پہ نہیں چلا رہے, ہم اس بنیادوں پہ لون اور پیسے دینے نہیں جا رہے ہیں کہ کس نوجوان کا تعلق کس سیاسی جماعت کے ساتھ ہے. تو انشاءاللہ تعالی میرٹ پہ ملے گا, ہر اس نوجوان کو ملے گا جس کے پاس ہنر ہے, تجربہ ہے اور وہ کاروبار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. یہ شفاعت اور مدیہ یہ عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے, اور اس کو انشاءاللہ تعالی ہم نے ٹھیک طرح سے انویسٹ کرنا ہے تاکہ ہمارے نوجوان بھی اوپر جا سکیں. بہت بہت شکریہ جی. عثمان ڈار صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور وہ تمام لوگ جو کہ پیسے چاہتے ہیں, سرمایہ چاہیے ان کو کوئی کار شروع کرنے کے لیے, یہ بڑا اچھا پروگرام ہے, اور میں خود یہ چاہوں گا کہ اس کا ذرا پروسیس آسان ہو جائے مزید, بالکل, تو لوگوں کے سمجھ میں آ جائے, تو بڑا جو ہے نا لوگوں کو مل جائے, ہونا چاہیے تاکہ لوگ اس کو سمجھ بھی سکیں, کیونکہ اب وہ ٹائم آ چکا ہے یو ہیو ٹو کریٹ یور اون جاب, بٹ دا پلان ہیز ٹو بی ورکیبل پلان ہونا چاہیے جس پہ کام ہو سکتا ہو. اسی بنیاد پہ اسی میرٹ پہ پھر آپ کو وہ لون بھی ملے گا. خیر جی, آگے بڑھتے ہیں اور اب ہم ذرا بات کریں گے انسداد پولیو پروگرام کے حوالے سے. اس پروگرام کے مطابق پولیو مہم میں مطلوبہ ہدف حاصل کر لیا گیا ہے, اور اس مہم میں 94% بچوں کو قطرے پلائے گئے ہیں, اور اس دوران ہر ممکن طور پر سماجی فاصلے کا ساتھ میں خیال بھی رکھا گیا ہے. اور اس مرتبہ بھرپور پولیو مہم کراچی, فیصل آباد, اٹک, جنوبی وزیرستان اور کوئٹہ میں چلائی گئی ہیں. پولیو ورکرز کو مہم سے پہلے کرونا سے بچاؤ کے لیے تربیت دی گئی. پوری مہم کے دوران سیکیورٹی اداروں نے پرامن انعقاد میں بھرپور کردار ادا کیا, اور ان کی خدمات کے باعث کہیں کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا. حکام کے مطابق اس طرح آئندہ بھی اہداف کے حصول میں تعاون کی امید ہے, اور ترجمان قومی انسداد پولیو پروگرام کا کہنا ہے کہ رواں سال اگست اور ستمبر میں بڑے پیمانے پر تیاری ہو رہی ہے تاکہ اکتوبر, نومبر اور دسمبر میں قومی مہم شروع کی جا سکے. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے موجود ہیں EOC کوآرڈینیٹر جناب سندر سرشاد صاحب, ہم کو شامل گفتگو کرتے ہیں. جی بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. پہلے تو یہ بتائیے گا کہ اس دفعہ جو پولیو مہم تھی بڑی ٹارگیٹڈ مہم چلائی گئی تھی, اور
ہاٹ سپاٹس کا تعین کر کے چلائی گئی تھی. بہت سارے بچوں کو اس دفعہ پولیو کے قطرے نہیں بھی ملے. یہ ہاٹ سپاٹس کا تعین کس بنیاد پہ کیا گیا تھا؟ کیونکہ ہم تو بات کر رہے ہیں کہ ہمارے سیویج واٹر میں پولیو وائرس موجود ہے. اس کا مطلب ہے کہ پولیو تقریباً پوری آبادی میں پھیلا ہوا. جی بہت شکریہ آپ کا. ہم نے اس دفعہ پولیو کی اپنی مہم کا بڑی سکسیزفلی کنڈکٹ کیا اور 20 سے 24 جولائی تک یہ مہم چلائی گئی. اس میں ہمارے سلیکٹڈ یوسیز شامل تھیں 169 یوسیز جیسے آپ نے بتایا 5 اضلاع میں شامل تھیں جس میں کہ فیصل آباد، اٹک، کراچی، ساؤتھ وزیرستان اور کوئٹہ کے ڈسٹرکٹس شامل تھے. اس دفعہ ہم نے پولیو مہم کو جو آغاز کیا اس میں ہم نے صرف کرائٹیریا جو رکھا وہاں پہ ہم نے اپنی کیمپینگ کا آغاز کیا جہاں پر ہمارے پاس انوائرمنٹل سیمپلس فیئر پازیٹیو آئے تھے یا ہمارے پاس پولیو کے کیسز شامل تھے. کیونکہ ہمارے پاس کووڈ کی سچویشن تھی، کافی چیلنجنگ تھا ہمارے لیے کیمپین کو ریزیوم کرنا. سو اس وجہ سے ہم نے اس کو اسمال اسکیل کیمپین سے ہم نے اس کو اسٹارٹ کیا اینڈ وی انشورڈ کہ ہم جتنی بھی کیمپین کریں کوالٹی کیمپین کریں اینڈ ڈیفینیٹلی وی ول گو فار اے لارجر کیمپین اس کے بعد انشاءاللہ. اچھا سندس یہ کہیے گا کہ یہ پینڈیمک کا ٹائم ہے، پینڈیمک کے ٹائم میں اپنے ٹارگٹ کو 94% اچیو کرنا کتنا رسکی تھا، کتنی محنت درکار تھی اس میں؟ جی ڈیفینیٹلی اٹ واز اے گریٹ سکسیس اور اس میں ہمارے پولیٹیکل کمٹمنٹ، نیشنل کمٹمنٹ اکراس دا بورڈ اور ہمارے پولیو ورکرز کی ڈیڈیکیشن شامل تھی جس کی وجہ سے وی کوڈ اچیو دا ٹارگیٹ. اس میں اگر آپ ہمارے ڈسٹرکٹ وائز ٹارگیٹ دیکھیں تو فیصل آباد اور اٹک میں ہم نے 99% ٹارگیٹ اچیو کیا، ساؤتھ وزیرستان میں 100% ٹارگیٹ اچیو کیا. اسی طرح باقی جہاں پہ ڈسٹرکٹس میں بچے ابھی رہ گئے تھے، مس چلڈرن تھے، ان کو ابھی ہم دوبارہ کیچ اپ ڈیز میں بھی کور کر رہے ہیں. تو پینڈیمک کی صورتحال میں بھی انشور کہ فرنٹ لائن ورکرز کی سیفٹی کو بھی انشور کریں، ہم اپنے پولیو ورکرز کی سیفٹی کو بھی انشور کریں اینڈ کمیونٹی کی سیفٹی کو بھی انشور کریں. اور دیٹس وائی اٹ واز اے چیلنجنگ کیمپین لیکن ہم نے اس کو سکسیزفلی امپلیمنٹ کیا، 94% ٹارگیٹ اچیو کیا اینڈ ڈیفینیٹلی ہم اس میں باقی بچے بھی کور کریں. یہ بتائیے گا کہ آئندہ آنے والی پولیو مہم جو ہے وہ بھی کیا اسی طرح ٹارگیٹڈ چلائی جائے گی؟ کیونکہ یوزلی ہم یہ کر رہے تھے کہ پوری پاپولیشن کو ہم پولیو ویکسینیشن کر رہے تھے. ہماری ابھی کیمپینس پلانڈ ہیں اگست اور سپٹمبر میں. جولائی، اگست اور سپٹمبر میں جو ہماری کیمپینس پلانڈ ہے اس میں ہم نے اپنا اسکوپ انکریز کیا. اس میں 130 ضلع شامل ہم نے کیے ہیں جس میں ہمارا 34 ملین کا ٹارگیٹ ہوگا. اس میں ہم یہ انشور ضرور کر رہے ہیں کہ ہم اپنے کورونا کے SOPs کو ضرور مد نظر رکھیں جس میں ہم نے اپنی تمام ٹیمز کو ایکسٹینسو ٹریننگ دی ہے جو ہم نے جولائی کی کیمپین میں بھی دی تھی. اور اس کے علاوہ ہم وی ول انشور کہ سوشل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کر کے پولیو کے قطرے بچوں کو ڈور ٹو ڈور پہ لائے جائیں. ہم نے ماسک اور سینیٹائزر پرووائڈ کیے ہیں اینڈ وی ول انشور کہ ہینڈ سینیٹائزیشن کا بھی خیال رکھا جائے جس طرح ہم نے جولائی کی کیمپین میں کیا ہے. سو اس کا ڈیفینیٹلی ہم نے اسکوپ انکریز کیا اینڈ آفٹر دیٹ ہماری اکتوبر، نومبر اور دسمبر میں نیشن وائڈ ہماری کیمپین چلائی جائے گی جس میں پورے ملک کے تمام اضلاع شامل ہیں. اچھا اگست میں جو آپ بات کریں سندس، کیونکہ ابھی جیسے ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ کراچی، فیصل آباد، اٹک، جنوبی وزیرستان اور کوئٹہ میں مہم چلائی گئی ہے، تو اس کے بعد پھر آپ دوسرے جو شہر ہیں جو رہ گئے ہیں ان کو آپ لوگ فوکس کریں گے؟ جیسے اس میں لاہور بھی آ جاتا ہے، دوسری بیس سے بہت سارے شہر ہیں جہاں پہ پولیو کے جو کیسز ہم دیکھتے ہیں وہاں سے نکل آتے ہیں. جی بالکل، اس میں ہمارے 130 ضلع شامل ہیں. 34 ملین چلڈرن کا ٹارگیٹ ہوگا. پورے پاکستان میں ہمارے 130 ضلع شامل ہیں جس میں ڈیفینیٹلی لاہور بھی انکلوڈیڈ ہے، پنجاب کے 33 ضلع شامل ہیں، اسی طرح باقی صوبوں کے بھی ڈفرینٹ ضلع شامل ہیں. سو اس کا اسکوپ ہم نے کافی انکریز کیا ہے اینڈ آفٹر دیٹ پورا پاکستان ہی شامل ہوگا اکتوبر آنورڈس. اور وی ول انشور کہ بیک ٹو بیک کیمپین سے ہمارے ڈیفینیٹلی وائرس کو وی کین انٹرپٹ. صحیح. بہت بہت شکریہ جی. سندس ارشاد ہمارے ساتھ موجود تھیں، EOC کوآرڈینیٹر جناب، خاص طور پر پولیو مہم کے لیے. تو اب دیکھتے ہیں کہ پولیو مہم کے ثمرات کب تک آتے ہیں اور کب وہ دن آتا ہے کہ جب ہم کہہ سکیں کہ پاکستان سے پولیو وائرس کا خاتمہ ہو چکا ہے. اور دوسری بات شفاعت، عوام کو یہاں پر مطلب ان کو داد ضرور دینی چاہیے کہ انہوں نے بھی اپنے گھروں کے دروازے انسداد پولیو مہم کے جو ورکرز ہیں، جو والنٹیئرز ہیں، ان کے لیے کھولے تاکہ اپنے بچے کا مستقبل وہ معذوری سے بچا سکیں. تو یقیناً آپ بھی ستائش کے مستحق ہے اور یہ بڑا زبردست ہے کہ لوگوں نے اس بار کوئی ریزسٹنس شو نہیں کی. اب میرے خیال سے لوگوں کو خود آئیڈیا ہو گیا ہوا ہے کہ آگے اتنی مشکلات ہیں، ایٹ لیسٹ آپ پولیو سے تو جان چھڑا لیں کہ جس کے پاس ہمارے پہ وسائل بھی ہیں اور ہماری ٹیمیں مسلسل آ کے ہمارے گھر کو دورہ بھی کر رہی ہیں. وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب آپ کو پتا ہے کہ عید کو اب صرف 2 دن ہم سے دوری پر ہے یہ عید، اور لوگوں نے اپنی قربانی کے جانور خرید بھی لیے ہیں. اچھا، جہاں پر لوگ شفاعت اپنے قربانی کے جانور کی خوراک کا بڑا خیال رکھتے ہیں، اور دوسری جانب کچھ لوگ بہت زیادہ حسن پرست بھی ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں بکرا اور بیل تو ہم نے مطلب بچیاں، دمبا، جو بھی ہمیں جانور ہے، اونٹا خوبصورت تو لے لیا، لیکن ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم مطلب ان کو سنوارے نہ، نکھارے نہ، ان کو ہلکی سی جیولری نہ پہنائیں؟ جیولریز بھی پہناتے ہیں جی لوگ، ان کو مہندیاں بھی لگاتے ہیں.
बड़ी खिदमत होती है जी इन जानवरों की, और इस सारी सूरत हाल में जो ख़ास तौर पे बच्चे हैं वो सबसे ज़्यादा आगे आगे होते हैं। बिल्कुल जी, बच्चे बड़े आगे आगे होते हैं और बच्चों की तो कोशिश होती है कि जी आज हम अपने जानवर के गले में जो बड़ा प्यारा सा बैंड बनाएंगे अपने हाथों से, वो हमारे कपड़ों से मैच करे वैसा बैंड कुछ बच्चे खुद भी पहन लेते हैं। तो एग्जैक्टली तैयारियां चल कैसे रही हैं, लोग किस तरीके से अपने जानवरों को सजा रहे हैं, संवार रहे हैं, आपके साथ शेयर करते हैं। नारा बुलंद हो रहा है कि चक्कू छुरियां तेज करा लो, और जाते जाते वो आपको बड़ी प्यारी सी वीडियो दिखाते हैं। 1.5 साल की बच्ची जनाब कराची की। मुझे गाय बैलों से इतना डर लगता है, लेकिन ये बच्ची बड़े आराम से अब्बा से हाथ छुड़ा के छोड़े मेरा हाथ, और फिर छपा दिए। ये क्या मोहब्बत है, चेक करें ना। अच्छा देखिए, वो आगे जो बैल है वो भी बड़ा मतलब उसको भी समझ आ रही है कि ये प्यार हो रहा है, वो भी बड़े सुकून से बड़े चिल होके जो है ना बैठा हुआ है। लाड करवा रहा है वो भी फुल ना, ये देखें फुल लाड हो रहे हैं। लेकिन ज़रा अपने बच्चों का ख्याल रखें, इतना नज़दीक जाने ना दें, क्योंकि वो जानवर है और वो शायद उसका मूड चेंज हो सकता है और आप रीड नहीं कर सकते। यू नेवर नो कि आपका हाथ या आपकी उंगली उसकी आंख को लग जाए, वो एकदम से झुंझला के वो आपको टक्कर मार दे और आपके बच्चे को टक्कर मार दे, तो दिस कैन हैपन। चले जी, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, शाद रहिए, आबाद रहिए, कल मुलाकात होगी, अल्लाह हाफ़िज़।